गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ है मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहते हैं वेलकम। डर लगता है आपको किसी भी चीज से? आपको लगता है डर? मुझे डर लगता है सांपों से। और खेल रही हो सांप इस वक्त से? मेरे हाथ में ये सांप है, नकली है, प्लास्टिक का सांप है, इस वजह से मुझे डर नहीं लगा बिकॉज आई नो कि ये नकली सांप है। बट डर लगता है आस्तीन के सांपों से। ओके, सो इफ द क्वेश्चन इज कि असल सांप से डर लगता है या आस्तीन के सांप से डर लगता है? किससे डर लगता है? दोनों से। क्यों? दोनों से लगता है, और जो असल सांप है शायद उससे थोड़ा कम लगे, उससे मुझे बहुत डर लगता है। मैं करीब ना जाऊं, दूर से देख के भाग जाऊं, लेकिन शायद उससे थोड़ा कम लगता है। लेकिन जो आस्तीन के सांप है उनसे थोड़ा ज़्यादा डर लगता है, क्योंकि वो आपको नज़र नहीं आते, आपको पता नहीं होता कि कौन है आस्तीन का सांप एक्चुअली। क्योंकि वो आस्तीन के सांप वो होते हैं जो आपकी जड़ें काटते रहते हैं, क्या बोलते हैं उसको पीठ पीछे तो, आपको पता नहीं होता। सो तो जो असल सांप होता है वो आपको नजर आ जाता है, उसका आपको पता होता है। तो खुली आस्तीन ना पहनो ना, तो आप ना थोड़ा सा मतलब प्रिकॉशन ले लेते हैं ना, आप उस जगह पे नहीं जाते, आप दूर भाग जाते हैं, वो अलग बात है। तो मैं कहता खुली आस्तीन क्यों? बंद आस्तीन में हो तो फिर सांप नहीं जाएगा। अच्छा, मतलब कॉन्टेक्स्ट इस बात का वो ये कि मेक श्योर करें कि आपके बाउंड्री को स्ट्रांग रखें। एग्जैक्टली, कि आपके इर्द गिर्द कौन से लोग हैं, आपके इर्द गिर्द किस तरह के लोग हैं जो कि आपके सर्कल में, उनसे आपको क्या एनर्जीज मिलती हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये कि आप ये ज़रूर देखें कि क्या ये शख्स पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है या क्या ये शख्स नेगेटिव एनर्जी दे रहा है, और आप उसके अकॉर्डिंगली जो है वो अपना सर्कल रखें। ये बहुत ज़रूरी है। जब आपको लगे ना सिमिन कि आपके आसपास से नहीं, आपके वो प्रोफेशनल लाइफ में, पर्सनल लाइफ में ऐसे कोई लोग हैं जिसके बारे में मालूम हो गया आपको, बहुत तरीके के साथ साइलेंटली डिसेंटली आप किनारा इख्तियार कर लें। चूँकि अगर आप कर्टसी में रहेंगे कि नहीं नहीं कोई बात नहीं, अगर आप इस तरह से रहेंगे कि नहीं नहीं कुछ नहीं होता, तो फिर जब नुकसान उठाएंगे तो उसके बाद आपको लग पता जाएगा। सो बेहतर है कि आप चूज़ करें अपने ताल्लुकात में, और चूज़ वाइजली। कोई ज़रूरत नहीं है, कोई स्पेस नहीं होनी चाहिए ऐसे किसी शख्स की आपके आसपास जो कि आपको नुकसान पहुंचा रहा हो, मुसलसल नुकसान पहुंचा रहा हो, जानबूझ कर नुकसान पहुंचा रहा हो। क्योंकि ये ज़िंदगी है, और इसमें जब इस तरह का नुकसान हम उठाते हैं तो उसका इम्पैक्ट हम पे भी होता है, हमारे आसपास और लोगों पर भी आ रहा होता है, फैमिलीज पे होता है। सबसे बड़ी बात ये होता है आपके बच्चों पे होता है, आपके पार्टनर पे होता है, तो इसलिए ना आपके पेरेंट्स पे होता है। तो ये ज़रूरी है कि आपने कैसे प्रोटेक्ट करना है अपनी बाउंड्री को, और इट्स ओके टू हैव अ स्मॉल सर्कल। एब्सोल्युटली, ये भी माइंड में रखें, इसमें कोई बुराई नहीं है कि अगर आपके सर्कल में देखिए 4 लोग हैं आपके सर्कल में, लेकिन वो सुथरे लोग हैं, वो सही लोग हैं, वो आपके साथ सिंसियर है, वो आपको पॉजिटिव एनर्जी देते हैं, सो दैट्स इनफ। बाकी आप प्रोफेशनल सर्कल अपना रखें, उनसे इमोशनल अटैचमेंट ना रखें। काम किया, एक अच्छा ताल्लुक है, प्रोफेशनल ताल्लुक है, काम किया, आप अपने रास्ते, वो अपने रास्ते। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। हर जगह पर आप अपनी इमोशनल बॉन्डिंग नहीं करते, ये भी हमें समझने की जरूरत है। ये कोलीग आज छोड़ के चला गया शुएब, तो इमोशनल ओके मैंने भेजू सी, मैं वापस आया, मैं नहीं जा रहा जी बाजी। हंसी मुझे पता नहीं क्यों आ गई, वैसे मुझे पता था आप अपने में ले लेंगे। नहीं, हमारा तो बहन भाइयों वाला है, बिल्कुल है ना, तो हमारा तो एक डिफरेंट है। बट मैं जनरली एक बात कर रही हूँ ना कि अक्सर होता है ना, मेरी फलानी कुलीग चली गई तो अब मैं तो सख्ते में आ गया हूँ या आ गई हूँ, मुझे डिप्रेशन हो गया। वो प्लीज इमोशनल अटैचमेंट्स ना रखें तो ज्यादा बेहतर होता है। हाँ, वो एक अलग बात होती है शुएब कि कहीं आपका ऐसा ताल्लुक बन जाए तो इट्स अ ब्लेसिंग। ठीक है कि आपको वर्क प्लेस पे भी ऐसे लोग मिल गए, बट अगेन वो आपको पता चलता है कि वो आपको पॉजिटिव एनर्जी दे रहे हैं या आपको नेगेटिव एनर्जी नहीं होने चाहिए। हेल्दी रिलेशंस होने चाहिए आपके प्रोफेशनल लाइफ में। बट अगेन जो आपने बात की ना, कम हो और अच्छे हो, ये बहुत ज़रूरी होता है। बिकॉज जहाँ चीज़ें आपके हाथ से निकल जाती हैं, जो आप हर किसी के साथ यूँ चल रहे होते हैं ना कि वो भी मेरा भाई और वो भी मेरा भाई और वो भी मेरा भाई, तो इतना मुश्किल भी मुश्किल हो जाता है फिर। तो इसलिए बेहतर है कि कम लोग हों आपके आसपास, लेकिन वाकई वो स्ट्रांग हो। प्लस ये बड़ा ज़रूरी होता है कि जब आप किसी भी प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में एज अ टीम काम कर रहे होते हैं तो बड़ा ज़रूरी होता है कि आप उस टीम को भी रिस्पेक्ट दें, कि वो टीम मेंबर हो सकता है उसमें किसी की राय मुख्तलिफ हो सकता है किसी के सोचने का अंदाज मुख्तलिफ हो। ये बिल्कुल ज़रूरी है, बिल्कुल मुमकिन है कि वो आपसे इख्तलाफ रखे। वो इख्तलाफ कैसा रख रहा है, दिल में तो नहीं रख रहा, जो बात है आपसे शेयर कर रहा है, एक्सप्लेन कर रहा है, एक्सप्रेस कर रहा है। रिस्पेक्ट वाली आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की कि रिस्पेक्ट जो है ना वो एलिमेंट बरकरार रहना चाहिए। डिसरिस्पेक्ट किसी साइड से नहीं आनी चाहिए। एक हेल्दी रिलेशन आप मेंटेन रखें तो वो बहुत अच्छा होता है। और आज हमारे पास बहुत सारे टॉपिक्स हैं बात करने के लिए। हमारा ज्ञान तो मुकम्मल हुआ। एग्जैक्टली। अब लेते हैं एक ब्रेक। अब रखो इसको नीचे। सही वाले सांपों से भी डरे, प्लास्टिक वालों से भी डरे, प्लास्टिक वालों से भी डरे, ना डरे, प्लास्टिक वालों से ना डरे। क्या बेचारों ने क्या लेना, क्या ही कह लेना है। आस्तीन के सांपों इस वक्त सांप डर रहा होगा वैसे। इसमें
اس کی سوچ سمجھ نہیں ہے نا فی الحال. ٹھیک ہے بات ورنہ صحیح شاید ڈر ہی جاتا. تو بریک لے لیتے ہیں, بریک لیں گے, واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. انکل ایک کرکرے. کرکرے ہی کیوں؟ ایویں تو نہیں نا پھر. Crazy for kurkure. گونجتی گرجتی برستی چھم واٹر فال. ہوتیاں پرایا مال رو کے ٹر پئیے, تیاں پرایا مال رو کے ٹر پئیے. جب سردیاں عروج پہ ہوتی ہیں دسمبر اور جنوری میں, یہاں پہ اندھیرا ہو جاتا ہے, سورج کی روشنی بہت کم پڑتی ہے. انکل ایک کرکرے. کرکرے ہی کیوں؟ ایویں تو نہیں نا پھر. Crazy for kurkure. ویلکم بیک جی رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اسکواش کی جب بات ہم کرتے ہیں تو بڑے بڑے نام ہمارے سامنے آتے ہیں, بٹ اب جو ہمارے ینگسٹرس ہیں وہ اپنا بڑا نام بنا رہے ہیں, اور میں یہ نہیں کہوں گی صرف کہ اپنا نام بنا رہے ہیں بلکہ پاکستان کو اس کھیل میں بہت آگے لے کر جا رہے ہیں. اور آج کچھ ایسے ہی ننھے منھے نہیں کہوں گی کیونکہ سارے تمہارے مقابلے میں تو ننھے منھے ہی ہوئے نا. میں وہ تو ہے, لیکن میں چاہتی نہیں ہوں کہ میں یہ کہوں, ایج از جسٹ اے نمبر. صحیح بات ہے. تو ہمارے ینگسٹرز یہاں پہ موجود ہیں. صحیح بات. سمین سے کافی چھوٹے ہیں وہ, تو آج آپ کی ان سے ملاقات بھی کرائیں گے. ویری ٹیلنٹڈ جسٹ لائک می. ہاں نہیں مور دین می obviously. Of course, that's why they are representing Pakistan at a very I'm also big representing platform. Pakistan here. Where, on bro? this show. It's Rising This show, Pakistan. are we talking about those guys جو کہ کہیں اور جا رہے ہیں؟ وہ اپنی فیلڈ میں کر رہے ہیں, ہم اپنی فیلڈ میں کر رہے ہیں. ہاں بات تو صحیح ہے. بٹ مجھے لگتا ہے شاید زیادہ مشکل کام کرے, زیادہ اس بحث سے نکلتے ہیں نا, اس بحث زیادہ سے ذمہ داری والا کام کرے, کیونکہ وہ انٹرنیشنل لیول پر پاکستان کو ریپرزینٹ کریں, پاکستان کے ایمبیسڈر ہیں. ایبسلیوٹلی. پہلے بھی کئی ایونٹس پہ وہ جا چکے ہیں, بہت سے میڈلز وہ لے چکے ہیں, لیکن ابھی وہ جا رہے ہیں ایشین جونیئر 2026 کے لیے چائنا نیکسٹ ویک. تو آپ کی ملاقات کرائیں گے. سارے پلیئرز تو نہیں ہمارے ساتھ, کیونکہ 5-6 پلیئرز جا رہے ہیں پاکستان سے, 3 پلیئرز ہمیں جوائن کیا ہے, ان سے کرائیں گے آپ کی ملاقات. سب سے پہلے ہمیں جوائن کیا سہیل عدنان نے, انڈر 15 اسکواش پلیئر ہیں, کئی کامن ٹائٹلز اپنے نام کر چکے ہیں, اسکاٹش جونیئر 2026 سمیت متعدد نیشنل جونیئر چیمپئن شپ جیتنے والے سہیل عدنان آج بنے ہیں ہمارے مہمان. ان کو کرتے ہیں ویلکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ سہیل؟ ٹھیک, اللہ کا شکر. گریٹ, زبردست, تھینک یو سو مچ. آپ جوائن کیا, میں ان کے ساتھ موجود ہیں واقعی ننھے منھے مصطفیٰ خان. ہی از 12 ایئرز اولڈ.
अंडर 13 स्क्वाश स्टार हैं मुस्तफा खान, बहुत कम उम्र में कौमी और बैनुल-अक़वामी सतह पर शानदार कामयाबियां समेट चुके हैं। स्कॉटिश जूनियर चैंपियनशिप 2026 जीत चुके हैं और अभी एशियन जूनियर 2026 के लिए उन्होंने क्वालिफाई किया है एंड ही इज गोइंग टू चाइना नेक्स्ट वीक। लेट्स वेलकम हिम। अस्सलाम वालेकुम मुस्तफा, कैसे हैं? अस्सलाम, ठीक मैंने सुना आप बहुत बोलते हैं। जी। That's good. ये तो हमें अब मालूम होगा ना शो में आगे चलकर कि मुस्तफा कितना बोलते हैं। साथ मौजूद हैं मोहम्मद उमैर, ही 16 इयर्स ओल्ड, पेशावर से इनका ताल्लुक है, अगेन वेरी यंग, और इनका ताल्लुक जैसे मैंने बताया पेशावर से है। इन्होंने भी बहुत सी जगहों पर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया है, बहुत टाइटल्स अपने नाम किए हैं, एशियन जूनियर टीम के लिए क्वालिफाई किया है इन्होंने। बल्कि मैं देख रहा हूँ कि इन्होंने क्यों नहीं ब्रिटिश स्कॉटिश जूनियर चैंपियनशिप जीती, वो कहना मैं गया नहीं था। उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद उमैर, कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया आपने। आप क्यों नहीं गए थे उस टूर्नामेंट में? आई थिंक आई हैव अ मैच, मेरा मैच था ब्रिटिश, बिजी थे? हाँ जी, मेरा मैच था पाकिस्तान में, तो इसलिए। जबरदस्त। तो मेरा ख्याल है सुहेल से हम जरा स्टार्ट जैसे आप कहें, बुजुर्ग आप, जैसे आप कहें। बुजुर्ग सही, मतलब अक्ल में बुजुर्गी। अच्छा सुहेल, कैसे आप आए इस फील्ड की तरफ, क्या क्या अकम्प्लिश किया अभी तक, थोड़ा सा अपने बारे में बताएं। जी, इस फील्ड के अंदर ऐसा है कि मेरी फैमिली गेम थी। ओके। तो पहले बाबा खेलते थे तो उनको देख के स्टार्ट की और काफ़ी अच्छी गेम है और मैंने काफ़ी पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल जीते हैं, ब्रिटिश जूनियर भी जीता है, 2 टाइम एशियन जूनियर चैंपियन भी अंडर 13 में। अब पहली दफ़ा एशियन जा रहा हूँ अंडर 15 में, इंशाल्लाह उम्मीद है कि गोल्ड मेडल लाऊँ इंशाल्लाह इंशाल्लाह। थोड़ा फैमिली से मुतालिक बताएं, आपने सिर्फ वालिद का जिक्र भी किया, और कौन कौन स्क्वाश के मैदान में रहा और किस तरीके से उन्होंने कामयाबी समेटी, और आपने किस तरह से इंस्पिरेशन ली कि मुझे भी अब इसी मैदान में आगे बढ़ना है? जी, क्योंकि पहले बाबा भी खेलते थे, चाचू मेरे इंटरनेशनल प्लेयर थे स्क्वाश के, तो काफ़ी चाचू के पास गोल्ड मेडल हैं, PSA के भी और नेशनल भी। बाबा ने सिखाया कि चाचू ने? ट्रेनिंग बाबा कराते थे और चाचू के साथ गेमें खेलता रहा। सिखाया बाबा ने, हराया चाचू को। तो ऐसे में चाचू ज्यादा स्ट्रिक्ट थे या अब्बा ज्यादा स्ट्रिक्ट थे? बाबा इतना ज़्यादा नहीं थे क्योंकि वो लाड करते थे, चाचू ज़्यादा स्ट्रिक्ट थे। अच्छा। तो वो गुस्सा भी करते थे, मिस्टेक करता था ट्रेनिंग, तो इन दोनों ने काफ़ी ट्रेनिंग कराई मुझे। लेकिन देखिए ऐसे ही तो आप आगे सीख रहे होते ना, तो वो भी मेरा ख्याल है गुड कॉप बैड कॉप की पॉलिसी पे चल रहे होंगे कि दोनों ट्रेन करोगे, एक दिन अच्छा तुम डांटो मैं ना डांटू, बट समहाउ इट्स पार्ट ऑफ योर ट्रेनिंग। बाबा ने कहा ना डांटो, मैं वही बात कर रही हूँ ना कि आपस में जो है ना वो मुक्का हो गया होगा, और फिर लेकिन देखिए इट्स पार्ट ऑफ द ट्रेनिंग ना, इसी वजह से आप ट्रेन हुए और आपने इतने गोल्ड मेडल्स जीते। जी सही बात है। और अभी तैयारी कैसी है चाइना के लिए? जी, काफ़ी टाइम से हम पाकिस्तान स्क्वाश फेडरेशन इस्लामाबाद आए हुए हैं, ट्रेनिंग काफ़ी अच्छी जा रही है उस्ताद फेम गुल से, और पाकिस्तान स्क्वाश फेडरेशन काफ़ी हमारे साथ अच्छे कोऑपरेट कर रही है, अच्छी ट्रेनिंग करा रही है, फिजिकल स्किल वाइज। सुबह मॉर्निंग टाइम सेशन कराती है 5 o'clock, ग्राउंड होता है, तो फिर उसके बाद हम आते हैं 7 o'clock कोर्ट ट्रेनिंग करते हैं, फिर रेस्ट एंड डाइट लेते हैं, तो फिर 3 o'clock दोबारा ट्रेनिंग होती है। तो काफ़ी ट्रेनिंग चल रही है। जी, इंशाल्लाह अपनी फुल तैयारी है, इंशाल्लाह बस अब इंशाल्लाह उम्मीद है कि गोल्ड मेडल जीते। इंशाल्लाह यही तैयारी है और यही कोशिश होनी चाहिए। मुस्तफा, क्या हाल चाल? ठीक, आप जबरदस्त। नाश्ते में क्या खाया आज? नाश्ते में अंडा पराठा। अच्छा, पसंद अंडा पराठा आपको इसलिए आंटी की तरह? तो नाश्ता हो तो अंडा पराठा हो ना, क्या आंटी की नाश्ता है ना जी। वो अंग्रेजी नाश्ता क्या नाश्ता सही होता बात है? है, सही बात। हाँ, जम के खाना चाहिए वैसे। बेशक इतना भी जम नहीं जाना चाहिए कि सब कुछ जम जाए अंदर, इतना भी नहीं करना देखिए चाहिए। हफ्ते में 7 दिन होते हैं। What information? हफ्ते में 7 दिन होते हैं। हफ्ते में Wow! I was not knowing this. 5 वर्किंग डेज होते हैं। अच्छा, 5 वर्किंग डेज होते हैं जिसमें खाना मैनेज करना मुश्किल होता है, क्योंकि आप बाहर होते हैं आगे पीछे, तो खाना लाइक And दिल कर guess रहा what? होता है दिन में ना। 3 टाइम खाना भी होता है। 3 टाइम जरूरी नहीं होता, और तुम तो 4 टाइम खाती हो। 3 टाइम खाना भी नहीं चाहिए, हस्बे जरूरत खाना चाहिए, वो फिर आप पे डिपेंड जरूरत करता 3 दफा की है। है। आप लोग किस तरह से डाइट मैनेज करते हैं, अगर आप बताएं हमें हाँ, ओवरऑल, मुस्तफा। क्योंकि देखिए डाइट का भी बड़ा एक रोल है ना आपकी फिटनेस पे। तो जब दिल करता है अंडा पराठा खाने को और फिर कोच कहे कि नहीं अंडा पराठा नहीं खा सकते, अभी आपको सिर्फ डाइट वाला खाना खाना है, हाउ डू यू मैनेज? ये डाइट तो यही होती है, सुबह कहते हैं अंडा पराठा खाते हैं, शाम को फिर वो सैलेड खानी होती है हमारी डाइट, और बराबर शाम को काम। फिर जी बराबर हो गया ना काम, सुबह पराठा खा लिया था जी, छुप छुप के कोच से कुछ खा लेते हैं। आई होप कोच हमें नहीं सुन रहे। आई होप सो। अच्छा, कभी ऐसा हुआ कि कोच ने पकड़ लिया हो, मतलब खाते हुए छुप के खा रहे हो और पता एक चल दफा गया हो कि- पकड़ा था जी। एक दफा पकड़ा था? फिर क्या किया था कोच ने? जी, वो बोल रहे थे, कहते फिर अंदर से फिटनेस सारी वो जाया चली जाती जो ट्रेनिंग करते हैं। तो आपने जवाब देना था मैं लाहौरी हूँ जी,
کھانے کے معاملے میں تو نو کمپرومائز، سیدھی بات. ایسا ہی ہے. جی میں نے سنا تھا بہت بولتے ہو یار، یہ تو کام خراب ہو رہا ہے. کام خراب کام خراب کیا ہو رہا ہے؟ اچھا آپ کس طرح آئے مصطفیٰ اس فیلڈ میں، جس طرح سے یہ ہماری بھی فیملی گیم تھی. میرے ماموں بھی کھیلتے تھے، بابا بھی، تایا ابو بھی کھیلتے تھے. جی اچھا اس سلیکشن اس کی کیسی ہوئی جو ابھی آپ جا رہے ہیں چائنا فار دس ایشین جونیئر، اس کی سلیکشن کیا کرائٹیریا کیا ہوتا ہے، کس طرح سلیکشن ہوتی ہے؟ اس کے اندر یہ ٹرائلس ہوئے تھے، اس کے اندر میں نمبر 1 آیا تھا. اس کے اندر پورے پاکستان کے پلیئر ہوتے ہیں. اوکے جی اس کے اندر 1 اور 2 پلیئر کو لے رہے تھے. صرف اس بار ایشین جونیئر میں صرف انڈر 13 میں میں جا رہا ہوں. سو انڈر 13 میں صرف آپ جا رہے ہیں، تو پاکستان میں انڈر 13 میں یو آر نمبر 1. جی ماشاءاللہ دیٹس ونڈرفل. جی میں اسکاٹش جونیئر بھی جیتا اور پاکستان نمبر 1 ہوں. زبردست. اپنی اس کیٹیگری میں یو آر ریپرزینٹنگ پاکستان ماشاءاللہ. تھوڑا روٹین کے متعلق بھی بتائیں کہ اسپیشل کوئی تیاری اس وقت چل رہی ہے یا روٹین کی جو تیاری تھی جس طرح انہوں نے بتایا کہ وہی چل رہی ہے، آپ کی کیٹیگری میں ذرا ایکسٹرا تیاری چل رہی ہے؟ جی کہتے ہیں ابھی ایشین جونیئر ہے، 2-3 دن رہ گئے ہمارے جانے میں. انشاءاللہ مزید تیاری ہے کہ گولڈ میڈل لے کے. اور ایکسائٹمنٹ کتنی ہے، کھیلنے کی تو اپنی جگہ ہوتی ہے بٹ دوسرے ملک جانے کی اوور آل ایک بڑا ایکسپوجر ہوتا ہے اس جرنی کا. پہلے بھی میں 2 دفعہ انگلینڈ گیا تھا. اس بار کیا، اس بار کا بتاؤ مجھے. اس بار برو اس چل نا، اس نے کہا میں جاتا رہتا ہوں، میں جاتا ہوں. آپ لوگ کیا مجھ سے پوچھ رہے ہیں جو ادھر ہی بیٹھے ہوئے ہیں؟ پر دیکھیں یہ ہوتا ہے کہ ہر بار جب آپ نئی جگہ پہ جا رہے ہوتے ہیں نا تو ایک نیا ایکسپوجر ہوتا ہے آپ کا، اور آپ نئی کنٹری جب جاتے ہیں تو مطلب آپ کو بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں کہ ایسے ہوگا ویسے ہوگا. خوشی تو نہیں ہوتی، میچ کا بڑا پریشر ہوتا ہے. برو از ویری فوکسڈ، میچ کے اوپر زیادہ فوکس ہوتا ہے. اچھی بات ہے. فیملی سپورٹ زیادہ رہی بیکاز آپ کی فیملی میں اسکواش کھیلی بھی جاتی رہی ہے. تھوڑا سا بتائیں کہ جو آپ نمبر 1 پاکستان میں اپنی اس کیٹیگری میں کیا چکر ہے؟ کیا آپ کی کیٹیگری میں آپ کے ایج بریکٹ میں زیادہ بچے ہیں نہیں، یا کہ آپ نے زیادہ تیاری کر لی ہے، کیا ہے؟ اس کے اندر محنت کے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. انشاءاللہ میں محنت کرتا ہوں. اور بھی پلیئر ہوتے ہیں وہ رینکنگ کے اندر بہت 400 تک رینکنگ جاتی ہے. ٹھیک ہے جی 2nd سیٹ سے بھی میں سارے پلیئروں کو جیتا ہوں اپنی کیٹیگری میں. ایسی کیا خاص بات ہے آپ میں دیٹ یو اسٹینڈ آؤٹ؟ یو نو وہ ٹیکنیک ہے، اسکل ہے، انڈیورنس ہے، اسٹیمنا کیا ہے؟ ابھی ہم 3 مہینے سے اسلام آباد میں آئے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کے اندر ہماری اسکلس کے اوپر کام ہو رہا ہے. پاکستان اسکواش فیڈریشن جو ہے نا یہاں پہ، اوکے جی اسکلس کے اوپر کام کر رہے ہیں ایشین جونیئر میں. زبردست. جی چلیں دیٹس گریٹ جی. اب آپ کی تیاری تو تقریباً مکمل ہی ہو چکی ہے اور اب آپ جانے کے لیے تیار ہیں. آتے ہیں جی عمیر کی طرف. عمیر آپ کیونکہ مصروف تھے اور بڑے ایونٹس چل رہے تھے، دیٹس وائی آپ برٹش جونیئر نہیں آپ نے کھیلا تھا. اسکاٹش جونیئر. اسکاٹش میں کیوں سے برٹش کہتا ہوں بار بار؟ برٹش جونیئر نہیں ہے، اسکاٹش جونیئر ہے. یس. سو آج آپ تو اپنے بیک گراؤنڈ میں ساتھ ہیں نا سبھی، دیکھیں اسکاٹ لینڈ یوکے ساتھ ہیں تو میں اس لیے کنفیوز ہوتا ہے. آنا جانا بہت زیادہ رہتا ہے وہاں پہ، اس لیے بتایا آپ کو. اور مے بی تھوڑے یو نو فور فادرز اور یا رائٹ دادا ابو جنریشن. یا دیٹس وائی تھوڑا سا مائنڈ اس طرح چلا جاتا ہے. کمنگ ٹو میں روٹین کیا چل رہی ہے آج کل اسپیشلی ویسے اسلام آباد ہے؟ آپ کا تعلق ویسے پشاور سے؟ ہاں جی پشاور سے بالکل. جی آج کل تو روٹین بہت اچھی چل رہی ہے. تو ابھی فی الحال تو لائٹ چل رہی ہے کیونکہ میچز قریب ہے. تو جب میچز قریب ہو جاتے ہیں تو پھر روٹین تھوڑی سی لائٹ ہو جاتی ہے. اس سے پہلے ہماری فزیکل فٹنس بھی ہوتی تھی صبح 6 بجے نماز کے بعد. تو ہماری ڈائٹ اس طرح ہوتی ہے کہ تقریباً ہم سب کچھ مینیج کرتے ہیں، مطلب کیلوریز کے حساب سے چلتے ہیں. کبھی گوشت کھاتے، کبھی بریڈ کھاتے، کبھی سیلیڈ کھاتے ہیں. تو اسی طرح ہماری روٹین چلتی رہتی ہے. جی آپ بھی انڈر 19 میں کھیل رہے ہیں؟ جی ابھی انڈر 17 میں کھیل رہا ہوں اور نیشنل میں انڈر 19 کھیل رہا ہوں. جی اوکے. نیشنل انڈر 19 ابھی جو جا رہے ہیں اس میں 17 میں کھیل رہے ہیں. اچھا ویسے یہ آپ تینوں باری باری ذرا بتائیے پڑھائی کیسے مینیج ہوتی ہے؟ ابھی آپ لوگ کیا کر رہے ہیں اسٹڈیز میں؟ بیکاز جس طرح کی ٹریننگ ہوتی ہے اینڈ دین آپ لوگوں کے انٹرنیشنل ٹورس، نیشنل آپ لوگوں کے جو ٹورنامنٹس ہوتے ہیں، پڑھائی کیسے مینیج ہوتی ہے؟ عمیر آپ. جی پڑھائی اس طرح ہماری ہوتی ہے کہ پھر ہم اس کے ایڈجسٹ کرتے ہیں. کبھی کبھی ہمیں اپنا بیگ سب کچھ ادھر ہی لے آتے ہیں، تقریباً 1 مہینے کے لیے آتے ہیں، اگر 2 مہینے کے لیے آتے ہیں. تو اسی طرح ہم اس کو مینیج کرتے ہیں. جب پیپرز ہوتے ہیں تو پھر ہم گو بیک ٹو ہوم، ہم گھر چلے جاتے ہیں. تو پھر گھر میں پڑھائی کرتے ہیں ہم سب کچھ. تو ہم ساتھ میں چلتے ہیں کیونکہ پڑھائی کے بغیر نہیں ہوتا. یہ ہمارے لیے بہت ضروری. موٹیویشن کیا ہے اسکواش کو لے کر؟ موٹیویشن سر یہی ہے کہ خود کو بنانا ہے. جو ابھی ہم سے رہ چکا ہے، جو جانشین خان کے بعد جو ہمارے ظاہری بات ہے پشاور سے سب لوگ تعلق رکھتے ہیں، ہم اس کو دیکھتے ہیں. ہم کو ایڈوائز بھی دیتے کہ کیا کرنا چاہیے.
तो उस चीज़ को मैं करता हूँ कि यार अगर मैं जानशीर खान को आज देखता हूँ कि यार आज चैम्पियन है, मैं उसकी तरह बनना चाहता हूँ। अगर कल मैं इस तरह चला जाऊँ तो मुझे फिर लोग कहे कि यार मैं उमेर की तरह बनना चाहता हूँ। जी, दैट्स वंडरफुल। और ये मैंने सवाल इसलिए भी रखा, बल्कि मुस्तफा आप इस पे जवाब दीजिएगा मुझे, कि नॉर्मली हम देखते हैं ना, स्पेशली जब हम बच्चों को देखते हैं खेलों की तरफ आते हैं तो पहला फोकस मोस्टली बच्चों का क्रिकेट, बिकॉज यू नो वो क्रेज होता है, क्रिकेट फीवर एंड एवरीथिंग। तो आपका स्कॉच सिर्फ जस्ट बिकॉज ऑफ योर फैमिली कि चूंकि ऑलरेडी वो खेलते थे, आपने देखा ही है कि ये गेम है जिस पे फोकस करना है, ये मोटिवेशन थी? जी, ये हमारी फैमिली गेम थी, मेरे बाबा भी खेलते थे, मैंने उनको देख देख के शुरू किया। पहले मैं पाकिस्तान में क्या कहते हैं, शुरू में मैं इतना शौक नहीं था। एंड पे जब मैंने देखे ना सारे प्लेयर खेलते हैं, मैंने देखे जहांगीर खान, जानशीर खान का, जब सारे प्लेयरों का पता चला है, उनको देख के फिर मुझे शौक चढ़ा था। ओके, हारे भी हो कभी? जी हार के तो यहाँ तक पहुंचे हैं, जीते तो बाद में थे। जी, कोई ऐसा मैच, कोई ऐसा टूर्नामेंट जो कि लगा हो कि बस हार जाओगे, लेकिन नहीं हारे, जीते फिर? जी होता है ऐसे। मैं एक मैच था मेरा 10-6 में मैच बुल डाउन था, वहाँ से भी मैं जीत गया था। ये कौन सा मैच था? इस्लामाबाद में था। ओके जी, ये भी ट्रायल्स थे। अच्छा। जी That was the toughest match you think जो अभी तक आपने खेला है? जी जी। अभी आप क्यों वैसे टफ था ओवरऑल? क्या आपको क्या चैलेंजिंग लगा उसमें? उसके अंदर क्या कहते हैं, एक मैच होता है 3-0, 3 लव बंदा जीत जाता है, और एक होता है 3-2। उसके अंदर मेरा 3-2 हुआ था। ओके। ये 3-2 बात सुनो, हम करेंगे सादे सवाल, मुझे सभी दोनों को पता नहीं है स्क्वाश का, ना हमने कभी खेली है ना हमने कभी देखी है। 3-0, 3-2, तो इसलिए हम सादे इसके सवाल अंदर करेंगे, क्या कहते हैं, अगर आराम से जीजिए तो 3 गेमें होते हैं। 3 लव जीजो आराम से, जो मैच फंसता है वो 5 गेमें होती है। 2 प्लेयर वो जीत गए, 2 प्लेयर वो जीत गए। लास्ट गेम जो होती है पेयर में होता है जी, जो प्लेयर में जो 2 गेम में दूसरा प्लेयर जीत गया, 2 गेम में दूसरा, जो लास्ट जो 5 होती है, जो जीत गया मैच जीत जाता है। ओके जी, ओके, वेरी नाइस। अच्छा, किस दिन जाके खेलना चाहिए मुझे लग रहा है। अच्छा, कुछ ना कुछ ऐसे खेल लेना चाहिए, स्पेशली आपको। अच्छा सुहेल, बात मेंशन करने की खास जरूरत नहीं थी। अभी क्या आपको चैलेंजिंग लग रहा है? कोई नर्वसनेस है? किस प्लेयर को लेके डर लग रहा है कि अच्छा कैसे मैनेज करूंगा? क्या माइंड में चल रहा है? नहीं, कि मतलब प्रेशर तो नहीं है मैच का। इतनी ट्रेनिंग किया तो फिर प्रेशर लो तो फ़ायदा ट्रेनिंग का सारी। इंशाल्लाह कि अपनी फुल जितनी ट्रेनिंग किया इंशाल्लाह वो खेलूंगा कोर्ट में और इंशाल्लाह गोल्ड जीतूंगा। अच्छा, मैं देख रही हूँ वैसे शोएब तीनों बड़े कंपोज्ड हैं। जब बात हो रही है आगे से अगली आप लोगों की जो चाइना वाली चैंपियनशिप है उससे रिलेटेड भी, बट आप लोग बड़े क्या साइकोलॉजिकली भी आप लोगों को ट्रेन किया जाता है बहुत अच्छा, या फिर ट्रेनिंग जो आप लोगों की फिजिकल हो रही होती है वो आपको साइकोलॉजिकली भी स्ट्रेंथन आपके माइंड को कर देती है? इज इट लाइक दैट? जी बिल्कुल। हमें ये इस तरह सिर्फ नहीं कि हम सिर्फ स्क्वॉश खेलते हैं, सिर्फ फिटनेस करते हैं, हमारी मेंटल स्ट्रेंथ के लिए भी हमें लेक्चर्स दिए जाते हैं कि आपको क्या प्रेशर किस तरह फील करनी है। ये ज़ाहिर बात है, अगर मैं किसी और मुल्क जा रहा हूँ, किसी और प्लेयर से खेल रहा हूँ तो मेरे ऊपर ज़रूर प्रेशर होगा, लेकिन उसको फील करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि प्रेशर जब होता है तो आप उस कंट्रोल नहीं कर पाते, इसकी वजह से आप हार जाते हो। तो इसको आप कंट्रोल करने के लिए हमें बहुत कुछ सिखाया जाता है। जी, क्या बात है। अच्छा, आप भी बताइएगा इस बारे में, मेंटल जो प्रेशर है उसको मैनेज करने के लिए कोई खास ट्रेनिंग या आपको लगता है कि खास ट्रेनिंग तो नहीं। एक होता है कि जब बंदे को प्रेशर होता है गेम में, वो प्लेयर बॉल को चिल्लाता ज़्यादा, फिर एकदम जब एक गेम जब हो जाती है ना, फिर सारा प्रेशर टूट जाता है। शुरू में प्रेशर होता है फर्स्ट गेम में। जी, अच्छा, इसमें जैसे अब पायलट्स के बारे में कहते हैं ना कि आई साइड ज़रा 6x6, तो इसमें भी होता है कि ज़रा सा यू नो फिजिकल फिटनेस जब हम बात करते हैं, हर चीज़ बड़ी परफेक्ट होनी चाहिए इस गेम के लिए। इज इट लाइक दैट? जी जी, ऐसे होनी चाहिए, क्योंकि आपकी स्क्वाश ऐसी गेम है कि आपकी 2 मिनट, आप 1-2 सेकंड भी लेट हो ना, या तो अगर आपकी पिकअप भी बहुत अच्छी है, अगर आप बॉल उठा भी लो तो लूज बॉल आपकी चली जाती है। वरना अगर आप लूज बॉल चल जाए तो दूसरा प्लेयर उसको तो बॉल मिल जाए तो वो ज़्यादा आपको भगाता है, तो फिर थकाता है। तो इसलिए ज़्यादा फोकस रहना पड़ता है बॉल के ऊपर कि आप अटैक कर लो, दूसरे को ना करने दो। यानी वो जो एक पूरी मसल माइंड और वो एक कोऑर्डिनेशन है बॉडी की, वो बड़ी इसमें आपकी अलाइंड होनी चाहिए। जी, अच्छा, बड़ा फोकस रिक्वायर्ड है। लेकिन आजकल आप लोगों की जो चले फील्ड ऐसी है, बट ओवरऑल भी जब सोशल मीडिया का दौर है और हम यही बात कर रहे होते हैं कि जेन जी फोकस नहीं कर पा रही होती, बिकॉज हर वक्त सोशल मीडिया हमें डिस्ट्रैक्टेड रखता है नो मैटर व्हाट। हमारी 1 घंटा भी अगर हम दिन में यूज़ करें तो वो आपकी एक मेंटल एक्सरसाइज है, एंड देन वो एक साइकोलॉजिकली इम्पैक्ट उसका होता है।
सो आप लोग कैसे फोकस रहते हैं? आई मीन हाउ इज इट पॉसिबल? बिकॉज इस वक्त जेन जी देख रही है और वो कहते हैं हम किसी स्पोर्ट्स में या किसी चीज़ में नहीं जा पा रहे होते, हम सस्टेन नहीं कर पाते उसको बिकॉज हमारा फोकस नहीं है उस चीज़ पे। उमर, ये सब कुछ माइंडसेट पे होता है। अगर आपका माइंडसेट है कि मैंने कुछ बनना है या मैंने कुछ करना है तो फिर वो हो जाता है, वो हो सकता है भी। ये इंसान के लिए कोई चीज़ भी नामुमकिन नहीं है। और अगर आप नहीं चाहते कि यार मैं नहीं अभी आज नहीं कर सकता, कल कर लूँगा या परसों कर लूँगा, तो आपके पास सोशल मीडिया के लिए, मोबाइल के लिए बहुत टाइम बच जाता है। तो अगर मैं ये समझता हूँ कि जिस दिन आपके माइंडसेट में ये हो कि मैंने करना है तो फिर वो खुद हो जाता है। तो ये बात नहीं है कि बंदे के पास टाइम नहीं है, टाइम होता है हर इंसान के पास। तो मैं समझता हूँ कि जो चाहता है कि मैं स्पोर्ट्स करूँ वो कर सकता है। ये ज़रूरी नहीं हो जाता टाइम, then there's a will, there's a way actually. आपकी जॉब है, आपकी जो काम है वो आप मैनेज कर सकते हैं अगर आप चाहे तो। सही बात है। मुस्तफा फ़ोन यूज़ करते हो? जी, फ़ोन यूज़ करते हो? स्मार्टफोन? मुझे लगता है ये फ़ोन यूज़ करता है और अच्छा खासा करता है, ऐसे ही है? नहीं, थोड़ा सा करते हो यूज़। थोड़ा सा ना? थोड़ा सा। अरे दिन में कितने घंटे फ़ोन इस्तेमाल? घंटे 10-15 मिनट यूज़ करते हैं। घंटे 10-15 मिनट मैं तो मानने को तैयार। 10-15 मिनट कौन कैसे? आप सोशल मीडिया पे जाए, मिनट्स पर आवर हो सकता है। मैं ये सोच रही, मतलब 24 आवर्स में 15 मिनट्स कैसे फ़ोन यूज़ होता है? जी, 1 घंटा तो करते होगे कम से कम। नहीं। अच्छा, चलो ये वैसे बड़ी अच्छी बात है अगर ऐसा है तो। इज वेरी नाइस। तो कैसे अपने आप को दूर रखा हुआ है सोशल मीडिया? पहले बहुत यूज़ करता था फ़ोन, 1-1 घंटा, 2-2 घंटे। किससे बात करते थे? जी, बात नहीं करता, गेम्स खेलता था। जी, मैंने कहा शायद होता है। मैंने कहा शायद कोई ऑनलाइन फ्रेंड मेरी। हाँ, अब तो देखिए ऑनलाइन गेम्स ऐसी आ गई है ना जिनके दो through दोस्त मिलके खेल रहे होते हैं, communication- कजन मिलके खेल रहे होते हैं, True. तो ये हो जाता है। ऐसा। आप कितना सोशल मीडिया पे टाइम देते हैं? टाइम देने को वो टाइम ही नहीं मिलता, क्योंकि ट्रेनिंग करके आओ तो बंदा थका ही इतना होता है, बेड पे लेटो सो जाते हैं, ये बात फिर उठते हैं ट्रेनिंग। वो ट्रेनिंग डिजाइन ही ऐसे है जी, ताकि आप सिर्फ फोकस उस ट्रेनिंग पे करें, इधर उधर ना भटके। अच्छा देखिए, ये अक्सर जो पेरेंट्स भी परेशान रहते हैं ना, हमारे बच्चे फ़ोन बहुत इस्तेमाल करते हैं और मैनेज नहीं होता उनसे टाइम, हम कैसे उनसे एडिक्शन उनकी ख़त्म करवाएं। तो ये बड़ा अच्छा तरीका होता है कि बच्चे को किसी हेल्दी एक्टिविटी की तरफ डाल दें और उसके बाद उसकी रूटीन ऐसी बना देना कि सुबह उसने स्कूल जाना है, दिन को उसने आना है, थोड़ा सा रेस्ट करना है, रेस्ट के बाद उसने ट्यूशन चले जाना है, ट्यूशन से वापस आना है, उसके कारी साहब आ गए या मदरसा या खुद से कुरान अगर क्लासेस देते हैं वो बच्चे की होगी, उसके बाद बच्चे को थोड़ा सा रेस्ट मिला, उसके बाद जो है उसकी जो है ना इसी तरह से किसी न किसी फिजिकल गेम में उसको इन्वॉल्व कर लिया। तो देखिए पूरा दिन बच्चा इंगेज है, उसके पास फ़ोन इस्तेमाल करने का टाइम कितना ही होगा, 15 मिनट 20 मिनट, या बाजों का थक के बच्चा सो जाता है कि बस छोड़ो ठीक है, फोन को। छोड़ो फोन को। तो ये रूटीन जो है ना, ये पेरेंट्स को भी मेहनत करनी होती है, जिस तरह इनके पेरेंट्स ने की है, इनके कोच इन पे मेहनत कर रहे हैं। सो ये बड़ा ज़रूरी है कि बच्चों को आपने डायरेक्शन देनी है तो वो उस डायरेक्शन पे जाएंगे। अच्छा उमर, फिटनेस की जहाँ पे बात होती है, वेट को भी तो मेंटेन करना बड़ा मुश्किल होता है, टीन एज में तो और मुश्किल होता है कि ये भी खाने को दिल कर रहा है, वो ठीक है आप लोग मेहनत ज़रूर करते हैं, बट स्टिल वेट को मेंटेन करना बड़ा मुश्किल काम है। सो ये आप लोगों के लिए भी होता है, और कितनी आप लोगों को क्वेश्चन दिया जाता है कि इस टाइम में, इस ड्यूरेशन में आप इतना वेट गेन कर सकते हैं? जी बिल्कुल, ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि हम स्पोर्ट्समैन हैं। अगर हमारा वेट गेन हो जाता है तो फिर हमें कोर्ट में मसला होता है। अगर हम उसको मेंटेन करते तो फिर हम उसको टाइम टेबल देते हैं। एक दफ़ा आप कुछ और चीज़ खा ले, कुछ फास्ट फूड खा ले या कुछ और चीज़ खा ले, लेकिन दूसरे दिन फिर आपको वो चीज़ नहीं करनी होगी, आपको फिर लाइट चलना होगा, सैलेड के साथ चलना होगा। तो हम इसी तरह रूटीन को साथ में लेकर चलते हैं ताकि हमारी वेट वही स्टेबल रहे। और हमारे लिए ये ज़रूरी नहीं कि हम वेट लॉस करें, हमारे लिए ज़रूरी कि वेट को जब हमारी बॉडी वो स्ट्रक्चर में आ जाए, हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। हाँ जी बिल्कुल, हमारे लिए ज़रूरी नहीं है कि हम वेट लॉस करें, हमारे लिए ज़रूरी है कि हम उस बॉडी को स्ट्रक्चर बनाएं ताकि वो कोर्ट में अच्छा बेहतर रिजल्ट दे हमें। जबरदस्त। सुहेल को ऐसा वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। आजकल वैसे बच्चों में बड़ा प्रेशर है, चूँकि मोस्टली स्कूल्स में फाइनल एग्जाम्स चल रहे हैं बच्चों के, तो इसलिए बच्चों में बहुत ज़्यादा प्रेशर है पढ़ाई का, एग्ज़ाम्स का। उसके बाद एक प्रेशर और बिल्ड किया हुआ है कि अच्छे मार्क्स लेकर आने हैं। वो सारा फोकस इस वक्त हमने स्पेशली दिस मंथ किया हुआ है बच्चों पे, जो प्रेशर कुकर बनाया है हमने बच्चों को। अब मसला ये कि आगे तो छुट्टियाँ आ जाएंगी। अब देखें ना,
3 महीने की छुट्टियां, जैसे पंजाब में 3 मंथ्स की छुट्टियां, इस्लामाबाद में आराम somehow से ऐसे सो ही। के उठेंगे बच्चे, स्कूल जाना नहीं होगा, ठीक है, समर टास्क, वेकेशन टास्क मिल गया है, कोई टास्क नहीं मिलना, नया सेशन, कोई टास्क ही नहीं मिलता। ओके, तो फिर सोशल मीडिया का इस्तेमाल होगा और क्या होगा। असल तो हम यही देख रहे होते हैं ना, बच्चों की फिजिकल एक्टिविटीज भी नहीं होती, कोई एक मेंटल एक्सरसाइजेज होती हैं वो भी नहीं होती हैं। लेकिन शुएब, एक और सवाल ये भी है, क्या हमारे टाइम की अगर हम बात करें तब प्रेशर ज़्यादा था पढ़ाई का, हम ओवरबर्डन थे, या आज के बच्चे ज़्यादा ओवरबर्डन है? मुझे लगता है कि आज के बच्चे ओवरबर्डन है, लेकिन मुझे क्यों मैं काटूंगी आपकी बात यहाँ से, उसकी वजह ये है कि आई रिमेम्बर कि अभी तो देखिए टेक्नोलॉजी और बहुत सारी और डिस्ट्रैक्शंस भी है ना, इस तरह से हमारी बारी इतना सारा होमवर्क दिया जाता था। मैं आई वाज अबाउट टू से दैट ना, एक डिफरेंस ये है कि हमारे वक्तों में समर वेकेशंस में पता नहीं एक एक सवाल 10-10 दफा लिखना होता था, बैठ के लिखो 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 लिखो। अब ये है कि बच्चों के साथ चिल रखा हुआ है समर वेकेशंस में ना, ऐसे कोई टास्क नहीं देते, बल्कि कहते हैं लेट देम एंजॉय, उन्हें थोड़ा टाइम, ब्रीदिंग स्पेस मिलनी चाहिए। मैं कौन सी ब्रीदिंग स्पेस देनी है, हमारी बारी कहाँ थी? अब उसमें ओके, लेकिन उसमें मसला ज़मीन, उसमें मसला ये है कि देखिए मुझे पूरा साल मेहनत की है, स्पेशली लास्ट 2-3 मंथ ज़्यादा मेहनत की होती है बच्चों पे, फाइनल एग्जाम्स में जो कि रिजल्ट्स अच्छे भी आ जाते हैं उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन वो जो गैप आ जाता है ना, वो तसलसल जो बरकरार नहीं आपने रखा बच्चों का, उसकी वजह से मसला है समर स्लाम, इट्स अ टर्म जो कि हम यूज़ भी कर रहे होते हैं, तो ये ना आए, इसके लिए क्या किया जाए? समर वेकेशन की तैयारी अभी से आपने कैसे करनी है, बच्चों का समर वेकेशन का प्लान कैसे करना है, व्हाट यू कैन डू एज अ पेरेंट। तो ये सेगमेंट आज आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। हमें ज्वाइन कर चुके हैं एजुकेशन से आयशा फजल रहमान साहबा, लेट्स वेलकम हर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, आई एम फाइन, थैंक यू फॉर हैविंग मी। ग्रेट आयशा साहबा, बहुत शुक्रिया। सबीन का सवाल पहले आपके सामने रखते हैं कि हमारे वक्तों में, यानी आज से अगर हम 20-25 साल, कुछ के केस में 30 साल अगर पहले चले जाए तो नहीं, पैदा होते स्कूल नहीं गई थी या पहले पैदा होने से पहले पैदा होने से पहले नहीं गई थी। तो क्या उस वक्त बर्डन ज्यादा था या कि अब बर्डन ज्यादा है? देखिए, आप लोगों की कॉन्वर्सेशन बहुत पर्टिनेंट है। मैं अभी सुन रही थी, आप दोनों ने प्रेशर कुकर का वर्ड यूज़ किया, प्रेशर था, हम पे प्रेशर था, अभी बच्चों पे प्रेशर है, रिजल्ट लेके आना है। इसमें से मेरा की टेक अवे ये है कि हाउ डू वी रिलीज द प्रेशर। ठीक है, हम चाहते हैं कि बच्चे एक्सेल करें, सब पेरेंट्स चाहते हैं। एक फेयर एक्सपेक्टेशन है पेरेंट्स की कि बच्चे पढ़ाई में अच्छे हों, क्योंकि मतलब बच्चों ने और क्या करना है, उन्होंने पढ़ाई में अच्छे होना है, एक फेयर एक्सपेक्टेशन है। लेकिन हम कैसे पढ़ाएं कि वो पढ़ाई में प्रेशर ना हो और बच्चे उसमें ग्रोथ भी शो करें। जैसे आपने वर्ड यूज़ किया चिल करें, तो चिल ना करें, ग्रोथ शो करें, लेकिन परेशान हुए बगैर। अगर उसको बेसिक स्किल्स नहीं है, हम वो फाउंडेशन उसकी स्ट्रॉन्ग करेंगे। हम उसको शेम नहीं कराएंगे कि तुम्हें आना चाहिए ये, तुम्हें अलजबरा आना चाहिए। अभी उसको मैथ्स के फॉर एग्जांपल टेबल्स भी नहीं आते। सो शेम करने से स्ट्रेस बिल्ड होगी, लाइक यू सेड प्रेशर कुकर में वो जाएगा, वो भागेगा पढ़ाई से, एस्केप ढूंढेगा, लाइक यू सेड सोशल मीडिया में। ये सारे एस्केप्स हैं जो एडल्ट्स भी यूज़ करते हैं रियलिटी से भागने के लिए सोशल मीडिया पे। तो लर्निंग इस तरह हो कि बच्चे को उसमें सेटिस्फैक्शन मिले, वो एंजॉय करे। अब उसमें एंजॉय देखें, जब आप जिम जाते हैं समटाइम्स यू फील मैंने नहीं जाना बड़ा, लेकिन जब वंस यू डू इट, आपको हमेशा जब आप जिम से निकलते, आई डोंट नो, फील हैप्पी, यस, हाँ, हैप्पी हार्मोन्स रिलीज होते हैं वहाँ पे, हैप्पी हार्मोन्स। ठीक है, वो क्यों रिलीज होते हैं? डोपामीन क्यों रिलीज होती है? जब आपको सेंस ऑफ अचीवमेंट मिलता है। इसी तरह जब बच्चे एक वर्कशीट करते हैं, उसमें वो 20 से 30 मिनट में 120 सवाल कर लेते हैं आराम से, विदाउट एनी प्रेशर, क्योंकि उनके लेवल की हैं, बहुत मुश्किल नहीं है और बहुत आसान भी नहीं है। दे फील सेटिस्फाइड। पहले भी हमने सेगमेंट जरूर किया था, बट अभी जिन लोगों ने कनेक्ट किया, हम चाहेंगे जरा उनको बेसिक्स बताएं। सो वेरी ब्रीफली, इट्स अ जापानीज मॉडल, ग्लोबल फ्रेंचाइज है ये। 60 से ज़्यादा ममालिक में इसकी प्रेजेंस है। पाकिस्तान में मेरा ख्याल है 4-5 साल पहले आया है। और इसमें आफ्टर स्कूल मॉडल है, ये स्कूल की रिप्लेसमेंट नहीं है। स्कूल बच्चे जाते हैं अपने टाइम पे और हफ्ते में 2 दिन हमारे पास आते हैं इंग्लिश पढ़ने और मैथ्स पढ़ने। Only two subjects? 2 सब्जेक्ट्स, ग्रुप टीचिंग कोई नहीं है। ठीक है, यानी कि हाँ, अगर एक बच्चा जो है वो क्लास 2 का है, लेकिन वो उसको फ्रैक्शंस आते हैं, वो कर सकता है, उसको मैं फ्रैक्शंस ही करवाऊंगी। और दूसरा क्लास 5 का बच्चा है, उसको अभी प्लस ही पूरी नहीं आती, तो उसको हम प्लस ही करवाएंगे। इंडिविजुअल लर्निंग प्लान बनता है, उसमें बच्चे आपको ग्रोथ करके दिखाते हैं। और फाउंडेशन, क्योंकि जापानीज आपको पता है बड़े डिटेल ओरिएंटेड है, तो फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करके हम चलते हैं, बस ये है। इट्स अ वेरी सिंपल मॉडल। व्हाई ओनली इंग्लिश एंड मैथ्स? क्योंकि इसका करिकुलम ना शुएब अक्रॉस
कंट्रीज सेम है. ओके. साइंस का तो कहीं कोई टॉपिक्स है, कहीं कोई है. मैथ्स में वही मैथ्स, वो प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लाई अलजेब्रा, ये सारा कुछ सेम है. सिमिलरली इंग्लिश में वोकैबुलरी, ग्रामर, रीडिंग, वो सारा है. ओके. अब चूंकि देखिए आफ्टर स्कूल मॉडल है, इट्स नॉट द रिप्लेसमेंट, राइट? यू हैव सेड दैट ऑलरेडी. सो क्या इसमें चूंकि देखिए इट्स अ डिफरेंट टेक्निक जिससे आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं, इट्स अ डिफरेंट मेथोडोलॉजी एक्चुअली. सो क्या बच्चा कंफ्यूज तो नहीं होता कि टीचर ने तो ये पढ़ाया था स्कूल में, तो यहाँ टीचर मुझे ये पढ़ा रही है, ये मसला होता है? नहीं, क्योंकि हम उसमें एक लेवल एडवांस लेके जा रहे हैं. ठीक है. मैं एग्जांपल देती हूँ. जैसे हम मैथ्स में जब बच्चे वर्टिकल एडिशन करते हैं ना, तो उसमें वो कैरी फॉरवर्ड उधर लिखते हैं, फिर उस पे गोला डालते हैं. ह्यूमन एफिशिएंट मेथड्स की तरफ जाते हैं. व्हाट इज क्विक? ठीक है, हर दफा लाइफ में आपके पास पेपर पेंसिल नहीं होगा. यू नीड टू बी एबल टू डू इट इन योर हेड. यू डोंट राइट द कैरी फॉरवर्ड, डू इट इन योर हेड. तो जब बच्चे हम उनको तैयार किया हुआ है कि मेंटली वो करेंगे, तो जब लिख के करने वो तो उन्हें सुपर ईजी लगता है स्कूल में. तो हम उनको ज्यादा एडवांस लेवल पे चलाते हैं, क्योंकि हम आहिस्ता आहिस्ता लेके जाते हैं. ओके. उनके लेवल पे लेके जाते हैं, हबड़ नहीं मचाते उनको, तो वो उसको कर लेते हैं मैनेज. कोई एज ब्रैकेट भी है इसमें? और स्पेशली जब डिफरेंट एज ग्रुप के बच्चे हैं, डिफरेंट बैकग्राउंड के बच्चे वहाँ पे हैं जी, सबकी कैपेबिलिटी डिफरेंट है. बिल्कुल. सो फिर किस तरह से लेके चलते हैं सारे बच्चों को एक साथ? जिस तरह आपने कहा ना इंडिविजुअल आप लेकर चल रहे होते हैं, तो मुश्किल नहीं होता मैनेज करना सबको इंडिविजुअल टाइम देना? क्योंकि ये इंडिपेंडेंट लर्निंग का मॉडल है. तो जो बेबीज हैं उनको हम बिठा के पढ़ाते हैं. जो 3 साल के बच्चे हैं, 4 साल के, 3 साल इसकी स्टार्टिंग एज. ठीक है, उनको हम बिठा के पढ़ाते हैं. और जो बड़े बच्चे हैं वो अपना काम, वो आते हैं, अपना फोल्डर उठाते हैं, अपना काम शुरू करते हैं. सही. मैं और मेरी टीम हम सुपरवाइज करते हैं. जहाँ नीड हो वहाँ हम टीचर का वर्ड नहीं यूज करते, इंस्ट्रक्टर का वर्ड यूज करते हैं. और एक तो होती है स्पून फीडिंग, ये उसका ऑपोजिट है. जहाँ पे ज़रूरत है, अगर बच्चे ने फॉर एग्जांपल कोई एक सेंटेंस लिखा है, उसमें कोई मिस्टेक है, आई विल से बेटा लेट्स चेक दिस. आई विल नॉट से द स्पेलिंग्स आर इनकरेक्ट, आई विल नॉट से इंफॉर्मेशन इनकरेक्ट है, आई विल नॉट से कैपिटल करे, गलती कहाँ है. देखो, ट्राई तो करो ना, लेट्स गिव इट अ ट्राई. तो बच्चे मोस्टली इंडिपेंडेंटली काम करते हैं. And we go up to them and look at what they're doing and guide them as needed. अच्छा आयशा, सक्सेस स्टोरीज भी होंगी, हम चाहेंगे वो भी जरा शेयर करें. कोई बच्चा ऐसा जिसका कॉन्फिडेंस इतना नहीं था, उसका कॉन्फिडेंस बिल्ड हुआ, पढ़ाई में अच्छा हुआ, थोड़ी सी स्टोरीज शेयर करें. जी बिल्कुल. हमारे पास है, जैसे एक बच्ची मेरे पास आती है, काफ़ी दूर से वो लोग आते हैं. तो ज़ाइना जो है, उनके जब वो आई थी स्कूल में, पेरेंट्स ने कहा कि इनकी टीचर मैथ्स की इनको आगे बिठाती हैं बिकॉज शी नीड्स दैट एक्स्ट्रा अटेंशन. अ फ्यू मंथ्स लेटर नाउ वो बियॉन्ड ग्रेड लेवल काम कर रही हैं. ठीक है, यानी कि वो जो ग्रेड में काम हो रहा है उससे वो आगे निकल गई हैं, क्योंकि हमने थोड़ी थोड़ी और डेली प्रैक्टिस का मॉडल है, तो उससे उन्होंने सीख लिया है. तो कुछ महीनों के बाद उनके वालिद ने कहा नहीं, अब इनकी मिस ने कहा है कि इसको बेशक पीछे बैठ सकती है, दूसरे बच्चे जो वीक है मैथ में वो आगे. वेरी नाइस. ठीक है, इसी तरह और भी हमारे पास जो छोटे बच्चे हैं जिनके स्कूल्स में आप वो कर रहे हैं, नंबर ट्रेसिंग कर रहे हैं और नंबर सीक्वेंसिंग कर रहे हैं. हमारे +4s और +5s कर रहे हैं. आयरा हमारी एक बच्ची है, वो बिल्कुल मतलब शी जस्ट टर्न्ड 5 और वो एडिशन में एडवांस लेवल पे वो जा रही है माशाल्लाह से. और ये इसका ये नहीं है कि रिक्वायरमेंट कि वो बच्चा ही जीनियस होगा. देयर आर सम हु आर वेरी इंटेलिजेंट एंड देयर आर सम who are normal. सही बात है. But it's just the daily practice that gives them the opportunity to excel. जो बच्चा वीक भी है और जो बच्चा अच्छा भी है, क्योंकि क्लास में तो वो उन्होंने एक लेवल तक ही पढ़ाना है, हम ग्रेड लेवल से आगे भी ले जाते हैं. ओके. जो बच्चा रेडी है उसके लिए. उसके लिए जरा बच्चे ने अगर एक चीज सीख ली है, तो आप चाहते हैं कि उसका टाइम अब जाया ना हो, कुछ और सीख ले, कुछ और बेहतर सीख ले, जो कि अच्छी बात है. और जब आप और बेहतर तौर पे अपने आप को एक्सेल कर लेते हैं, उससे अच्छी क्या बात होगी. अब चूंकि हम बात आज कर रहे हैं समर की, कि वो जो 2-3 महीने का गैप है उसमें किस तरह से मैनेज करना, बिकॉज ये जो आपने मॉडल अभी एक्सप्लेन किया ये है आफ्टर स्कूल, स्कूल में भी आप पढ़ रहे हैं, शाम में आप जिस टाइम भी, वीक में ट्वाइस, राइट? जी. अब समर में चूंकि स्कूल तो बंद है, अब स्कूल में कुछ नहीं पढ़ना, तो उसमें आपका मॉडल कैसे इम्प्लीमेंट होगा? उसमें ये है कि टाइमिंग्स थोड़े से चेंज हो जाते हैं. पेरेंट्स कहते हैं जी हमारे बच्चों ने फिर दोपहर में स्विमिंग जाना होता है, हम सुबह को सेंटर जरा से जल्दी खोल लेते हैं समर वेकेशन में, बच्चे फ्रेश आके पढ़ के चले जाते हैं. इवन अदरवाइज पिछले दिनों जैसे इस्लामाबाद में स्कूल्स बंद रहे थे, सो वी आर एबल टू स्टे ओपन. और उसमें हमें ये मजा आता है कि बच्चे फ्रेश आ जाते हैं उसमें, क्योंकि स्कूल्स के रूल्स फर्क हैं, हमारे लिए वो फर्क है. आप जरा फ्लेक्सिबल भी हैं इस मामले में. फ्लेक्सिबल हैं, हाँ. सो वी आर हैप्पी टू हैव चिल्ड्रन कि हफ्ते के 2 दिन तो हमारे पास आए बच्चा ना, तो उसके लिए हम फ्लेक्सिबल हैं.
اور جیسے چونکہ خود آپ نے اس کے لیے پہلے ٹریننگ لی ہوگی, پھر آپ نے اسٹاف کو ٹرین کیا ہوگا, ناؤ یو رننگ اے سینٹر ماشاءاللہ, تو کیا یہ بھی آپ نے دیکھا کہ جاپان میں فار ایگزامپل کیا کرتے ہیں چھٹیوں میں بچوں کے ساتھ, وہاں کی روٹین کیا ہوتی ہے بچوں کی؟ جس طرح ہم تو یہ سوال رکھ رہے ہیں نا کہ چھٹیاں ہو گئی کچھ کرنے کو نہیں ہے, جاپان میں کیا ہوتا ہے؟ جاپان کیونکہ یہ جاپنیز ماڈل ہے, کومون کی بہت زیادہ سینٹرز ہیں وہاں پہ, دبئی میں بہت زیادہ ہیں, مطلب دبئی میں ایسے نہیں ہے کہ سو اٹس لائک اینی برانڈ, جو کوئی سافٹ ڈرنک کا برانڈ جس کا سب کو پتہ ہے, کومون اتنا ہی پاپولر ہے دبئی میں بھی اور جاپان میں بھی, تو بچے یہ بھی کرتے ہیں اور تھرو آؤٹ دا ایئر بھی کرتے ہیں, اور آئی ایم شیور وہ اپنی اور بھی چیزیں کرتے ہوں گے. اس کا دیکھیں مین یہ ہے کہ ایکیڈیمکس ایک چیز ہے اس کی, مین فوکس آپ کا ایکیڈیمکس ہے. دوسری چیز بچے کیا سیکھ رہے ہیں, گریڈ لیول کے بیونڈ جب وہ جاتے ہیں تو تھوڑی سی ان کو چیلنج آتا ہے, وہ چیلنج لینا سیکھ رہے ہیں, وہ اپنے اس ایک چیلنج کو ٹیکل کرنا اور اس میں سے نکلنا سیکھ رہے ہیں. دیز آر لائف سکلز. اور ہم ایک دم ان کو ریسکیو کرنے نہیں پہنچتے, ہم کہتے ہیں بیٹا کرو, تھوڑا سا اسٹرگل کرو, تھوڑے سے ہنٹس دے کے ان کو آنسر تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. اس میں بچوں کا یہ اسکل ڈیولپ ہوتا ہے کہ لیٹ می تھنک دس تھرو, ٹرائی کرتا ہوں. ہاں, تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس میں ہوتی ہیں. سو اٹس ناٹ جسٹ کہ آپ نے میتھ ہی سیکھنی ہے یا انگلش ہی سیکھنی ہے, بلکہ یہ دونوں چیزیں وہ لے کے چلتے, اور رسپانسبلٹی بھی, کیونکہ انڈیپینڈنٹلی انہوں نے کام کرنا ہے. اور آئی تھنک یہ دو سبجیکٹ جب اس انداز سے پڑھیں گے تو نیچرلی ان کے اندر یہ آتا ہے کہ فار ایگزامپل اردو کا کام کر رہے ہیں تو سوچو میں کہاں غلطی ہوئی ہے, کانفیڈنس ہوتا ہے, کریٹیکل تھنکنگ ڈیولپ ہوتی ہے بچوں کی. اچھا بچوں کا آج کل جو مسئلہ ہے نا, اب سمر ویکیشن جو ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے, سوشل میڈیا, اب بچے کو پیرنٹس کے لیے ان کو گھر سے نکالنا, اس بات پہ آمادہ کرنا کہ نہیں یہ ایک ایکٹیویٹی, جس طرح کومون کی بات کی ہے یا اور کوئی ایکٹیویٹی, اس کی طرف اب تو میں کہتی ہوں سوئمنگ کے لیے بھی لے کے جانا بچوں کو ایک ٹاسک ہو چکا ہے کہ بچہ پریفر کرتا ہے کہ وہ ٹی وی کے آگے بیٹھا رہے یا پھر اپنا موبائل استعمال کرے. سو کس طریقے سے کیونکہ اٹینڈنس کا بھی ہوتا ہوگا آپ لوگوں کی طرف بھی, کیسے آپ لوگ اس کو مینٹین کرتے ہیں کہ اس کا فوکس مینٹین رہے, بچہ وہیں پر یو نو اس کی اٹینٹیو رہے, وہ وہیں پر مطلب چھٹیاں نہ کرے, اس کا آنے کو دل کرے؟ ٹھیک ہے, اس میں سبھی 2-3 چیزیں. ایک تو ہم اسمال ونس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. جب بچہ ایک لیول اپنا کمپلیٹ کرتا ہے, اس کو سرٹیفکیٹ ملتا ہے, اس کی پکچر سوشل میڈیا وغیرہ پہ ڈلتی ہے, جن پیرنٹس کی طرف سے ہمیں اجازت ہے پکچر ڈالنے کی, تو اسمال ونس کو ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں. پھر ہم ان کو کچھ مہینوں کے بعد دکھاتے ہیں کہ بیٹا لک وین یو جوائنڈ اس, دس از واٹ یو ور ڈوئنگ. ٹھیک ہے, کئی بچے ہوتے ہیں آتے ہیں وہ فنگر کاؤنٹنگ کر رہے ہوتے ہیں, 2 مہینے کے اندر وہ بڑی کیلکولیشن جو ہے وہ مینٹلی کر رہے ہوتے ہیں, تو ہم انہیں دکھاتے ہیں لک ہاؤ فار یو ہیو کم, دیٹ از واٹ موٹیویٹس دیم. پھر دوسرا یہ ہے کہ جو پہلے ان کی ایگزامز آتے ہیں اور اس میں جب وہ شائن کرتے ہیں اپنی کلاس میں, تو پھر دیٹ از واٹ از دا بیسٹ پبلسٹی فار اس. پھر سارے پوچھتے ہیں اس بچے نے کیا کیا ہے, یہ اتنا آگے کیسے چلا گیا, ویدر اٹس انگلش اور میتھ. اچھا, دوسرا جو سوشل میڈیا کا ہے نا سبھی, a lot of things ہم بلیم کرتے ہیں بچوں پہ جو کہ ایڈلٹس خود کرتے ہیں اپنی لائف ایزی بنانے کو. ٹرو, سوشل میڈیا پہ ہم نے انہیں لگایا ہے. ٹھیک ہے, کھانا کھلانا آسان ہے, بیبی کو وہ رکھ دیں بہلانے کی بجائے, خود فزیکلی بہلانے کی بجائے, یو نو. تو اسی طرح ریڈنگ, ہم کہتے ہیں ریڈنگ کلچر نہیں ہے, کوئی ریڈنگ نہیں کرتا, کوئی ریڈنگ, یار کریٹ این اپرچونیٹی. چھوٹے چھوٹے ٹیکسٹ ہیں 4 لائنز 6 لائنز کے, وہ پڑھنا ہے اور پھر چھوٹے چھوٹے ٹاسکس کرنے, اور پھر آہستہ آہستہ وہ ٹیکسٹ کمپلیکس ہوتا جاتا ہے, ٹاسک کمپلیکس ہوتا جاتا ہے. تو آپ اپرچونیٹی دیں گے بچے کو تو وہ انگیج ہوگا اس کے ساتھ, اینڈ دے ڈو انگیج, اس کو انجوائے کرتے ہیں پھر بچے. جیسے جو آپ نے کہا تھا کہ وہ جو بچہ آتا ہے اپنا فولڈر اٹھایا, اس نے کام شروع کر دیا, تو یہ جو سارا کانٹینٹ یا فار دیٹ میٹر جو مٹیریل ہے وہ سارا آپ لوگوں کے پاس جاپان سے آتا ہے یا خود آپ اس کو بناتے بھی ہیں؟ یہ وہی ہم نہیں بناتے, اٹس اے پارٹ آف دا جاپنیز فرینچائز. اگر آپ کومون دبئی جائیں گے یا کومون لنڈن جائیں گے, آپ کو یہی فلسفی ملے گی, یہی لرننگ کانٹینٹ ملے گا. اکثر کوئی ہوتا ہے کہ بچے کوئی باہر سے آئے ہیں اور جیسے ابھی پچھلے دنوں تھا واپس نہیں جا پا رہے, کومون یو کے میں انرولڈ ہے بچہ کوئی, تو وہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ ورک شیٹس ہمیں دے دیں, ہم وہاں واپس نہیں جا پا رہے. تو بیکاز اٹس دا سیم ورک شیٹس اکراس دا بورڈ. فرینچائز آپ سوچ لیں جیسے کوئی اور جو کھانے کی, میں نام نہیں لینا چاہ رہی, فرینچائز ہوتے ہیں تو وہ اکراس دا ورلڈ سیم ہوتے ہیں اور ان کے وہی کوالٹی اسٹینڈرڈز ہوتے ہیں. اور جو ہماری دبئی میں جاپنیز ٹیم ہے وہ آتے ہیں, وہ انشور کرتے ہیں کہ کوالٹی ہے, ایک ایک بچے کو وہ دیکھتے ہیں, ان کا ریکارڈ دیکھتے ہیں, پروگریس چیک کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور وہ سارا ان کا کوالٹی ایشورنس اور بڑے کلوز چیکس اس کے اوپر رہتے ہیں. اچھا, اور ٹیچرز کو کس طریقے سے آپ لوگ, انسٹرکٹرز کا نام آپ لوگ لیتے ہیں؟ آئی ایم دا لیڈ انسٹرکٹر مائی سیلف. میں سب سے پہلے پہنچتی ہوں, سب سے اینڈ پہ, تو میں لیڈ انسٹرکٹر ہوں, اور بچوں کا کام وغیرہ چیک کرنے میں اور کچھ بچوں کی انسٹرکشن میں میری ٹیم ہے.
Okay. तो वो भी साथ साथ सीखते तो हैं. वो कोई ट्रेनिंग आप लोग प्रॉपर ट्रेनिंग्स देते हैं उसकी, या कोई जी. टीम आती है इसी तरह जैसे आपने बताया कि क्वालिटी इंश्योरेंस के लिए भी आती है, हाँ. क्या वो ट्रेन करते हैं प्रॉपर या बस लीड बिल्कुल. इंस्ट्रक्टर ही ट्रेन करते हैं? हम मैं उनको ट्रेन करती हूँ, और जब जैसे इन्होंने हमारी जब जैपनीज़ टीम आती हैं, ये जो हमारी कंट्री डायरेक्टर लाहौर से आती हैं, हम पहले से अपने क्वेश्चंस प्रेप करके रखते हैं. कौन से बच्चे में हमें कौन सी गाइडेंस चाहिए, पेस कैसे करनी है लर्निंग, क्या करना है, वो हम सारी चीज़ें अपनी रखते हैं. फिर जब वो आते हैं तो उन बच्चों को हम इनवाइट करते हैं, वो बच्चे को ऑब्जर्व करके हमें गाइड करते हैं, तो वो बिल्कुल हैंड्स ऑन एक लर्निंग होती है स्पेसिफिक टू द चाइल्ड. उससे फिर हमें गाइडेंस मिलती है कि हमने अगले सिमिलर बच्चों के साथ किस तरह डील करना है. इस तरह. अच्छा आयशा, आजकल अब एक और ट्रेंड भी आहिस्ता आहिस्ता इसे लेकिन हम देख रहे हैं कि पेरेंट्स जो खुद पढ़ा सकते हैं या जिनको लगता है कि हम मैनेज कर लेंगे होम स्कूलिंग का, डू यू सपोर्ट दिस ट्रेंड होम स्कूलिंग? व्हाट डू यू थिंक अबाउट इट? देखिए, होम स्कूलिंग हो या किसी स्कूल में बच्चे जा रहे हो, एज लॉन्ग एज इट्स डन विद इन अ स्ट्रक्चर, बच्चे का टाइम हो, अगर होम स्कूलिंग है सुबह उठे एक सर्टेन टाइम पे या जो भी फिक्स्ड टाइम हो, बच्चों को चाहिए होता है स्ट्रक्चर. बेशक वो स्ट्रक्चर से भागते हैं, लेकिन दिस इज व्हाट गिव्स देम अ सेंस ऑफ स्टेबिलिटी. ठीक है, अब मतलब उनको आप जैसे सोने का टाइम है, बेड टाइम है, अगर बच्चे का फिक्स है, वो सेटिस्फाइड रहेगा, वो स्ट्रेस में नहीं जाएगा. इसी तरह होम स्कूलिंग अगर आप कर रहे हैं बिल्कुल करें, लेकिन स्ट्रक्चर होना चाहिए. कोई ना कोई आप टेक्स्ट बुक्स यूज़ कर रहे हो या कोई कुछ प्लान के तहत हो कि भाई हमने ये लर्निंग आउटकम्स अचीव करने हैं इस एज तक या इस ग्रेड तक. अच्छा, ऐसे में बच्चे की क्योंकि स्कूल का ये होता है कि बच्चा इंटरेक्ट करता है, सोशल सर्कल है उसका, सोशल इंटरेक्शन है, क्या वो इफेक्ट नहीं होती समहाउ? बिकॉज होम स्कूलिंग शायद इतनी ज़्यादा सपोर्ट यहाँ पे पाकिस्तान में तो खैर बहुत ही मुश्किल हो जाता है कोई भी नया ट्रेंड फॉलो करना. खैर नया भी नहीं है, बट एक्सेप्टेंस बड़ी मुश्किल होती है एक तरह से. बट इस अगर कोई होम स्कूलिंग कर भी रहा है, इस गैप को कैसे फिल किया जा सकता है? होम स्कूलिंग अगर करनी है ना, सारे कुछ में बहुत एफर्ट है पेरेंट्स का, whoever it is. You can't have two working parents और बच्चा होम स्कूल हो रहा है. एक पेरेंट को घर पे होना होगा, बच्चों को पढ़ाए, फिर उनके लिए प्ले डेट्स अरेंज करे, ठीक है, वीकेंड पे वो अपनी हम उम्रों से मिलें या किसी और, तो इस तरह करके तो ये सोशलाइजिंग भी उनकी इंश्योर करें. हो सकता है किसी के कजन्स हों या नेबर्स हों जिनके साथ वो ये इंश्योर कर सकते हैं, तो है डूएबल है, लेकिन पेरेंट्स को फिर फुली कमिटेड होना चाहिए. ये बड़ा जरूरी है, प्रॉपर्ली फिर प्लानिंग के साथ आपने उस बच्चे को पढ़ाना. ये नहीं हो सकता कि आपके पास ठीक है बच्चा घर पे है, अब टाइम मेरा पढ़ा देंगे, ये पढ़ लेगा, आज ना पढ़ो कल पढ़ लेना, तो स्ट्रक्चर के बगैर नहीं हो सकता. ये बड़ा काम खराब हो जाता है. कमिंग बैक टू अगेन कुमान, जितने बच्चे आपके पास अभी माशाल्लाह एनरोल हैं और जो पढ़ रहे हैं, और जो आपने कुछ एग्जांपल्स हमारे सामने रखी, इंग्लिश और मैथ्स, और वाकई क्या ये होता है कि जस्ट बिकॉज दीज टू सब्जेक्ट्स और जो इनका एक तरीक़ेकार है पढ़ाने का और बच्चों के सीखने का, उसका पूरा इम्पैक्ट बाकी तमाम सब्जेक्ट्स पे भी आ रहा होता है? देखिए, मैथ्स में फॉर श्योर डेफिनेटली मैथ्स में, क्योंकि आपको मैथ्स की कैलकुलेशन से आपको लॉजिकल दिमाग आपका डेवलप हो रहा है, ठीक है. इंग्लिश से आपकी रीडिंग, और रीडिंग से आपने उसको एब्जॉर्ब करना है, उसमें से इंफॉर्मेशन एब्जॉर्ब करनी है, एनालाइज करनी है. दैट विल हेल्प यू इन सोशल स्टडीज़, इन साइंस, और कोई जो बड़े बच्चे इलेक्टिव सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं, इंग्लिश ही में सारी चीज़ें रीडिंग ही बेस्ड है ना, कि आपने रीडिंग के टेक्स्ट में से इंफॉर्मेशन कैसे एक्सट्रैक्ट करनी है और यूज़ करनी है. और उसको शुरू में बच्चे कोशिश करते हैं कि नज़र लगाएं टेक्स्ट के ऊपर. उसकी पूरी हमारी वर्कशीट्स जो हैं वो उसके पूरे एक ख़ास तर्ज की एक अलमारी है, उसमें वो लेवल्स की होती है, और उसमें से हमने वर्कशीट बेस्ड इसलिए कि हमारा जब दिल करे हम रिपीट कर सकते हैं. ठीक है, किताब में तो आपको A to Z जाना है ना, लेकिन इसमें यह है कि हम रिपीट कर सकते हैं, जो वीक एरिया है उसे रिपीट कर लिया. अगर हमें लगे बच्चा टाइम ज़्यादा लगा रहा है या उसमें करेक्शन ज़्यादा आ रही है, तो हम उसको दोबारा करवा लेते हैं. हमें मास्टरी लेवल चाहिए, फिर हम आगे करते हैं. हम वी डोंट रश द चाइल्ड एंड वी डोंट होल्ड द चाइल्ड बैक ईदर. जब बच्चा नाइस एंड रेडी है, हम आगे तब आगे बढ़ते हैं. राइटिंग भी, सॉरी, राइटिंग पे भी काम होता है इसमें, बच्चों की राइटिंग अच्छी हो, बिकॉज़ आजकल बड़ा मसला है बच्चों की हैंड राइटिंग बहुत खराब है. हैंड राइटिंग डायरेक्ट फोकस इतना एज सच हैंड राइटिंग का नहीं है, आई विल बी ऑनेस्ट. रीडिंग और वोकैबुलरी बिल्डिंग और इन चीज़ों के ऊपर ज़्यादा है. ओके, अच्छा, आखिर में आयशा ये भी बताइएगा, इज इट पॉकेट फ्रेंडली? बिकॉज या आप लोग स्कॉलरशिप्स भी प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि बच्चे बड़े ज़हीन भी होते हैं बाज़-औक़ात एंड दे आर इंटरेस्टेड, बट ऑब्वियसली पॉकेट इजाज़त नहीं दे रही होती. क्या आप लोग स्कॉलरशिप्स देते हैं? स्कॉलरशिप्स हम नहीं देते, लेकिन पॉकेट फ्रेंडली इन टर्म्स ऑफ द इम्पैक्ट दैट यू गेट. ठीक है, आपने ओ लेवल्स में जाके जो ट्यूशन्स पढ़ानी है, जो एकेडमी में भेजना है, जो आप स्कूल की फीस दे रहे हैं, ठीक है, उसकी निस्बत द अमाउंट ऑफ एफर्ट वी पुट इन एंड द अमाउंट ऑफ इम्पैक्ट यू सी, I say it is a bargain.
کہ اس کا رزلٹ اتنا اچھا ہے रिजल्ट इतना है اور لانگ ٹرم رزلٹ ہے. بڑا اچھا ہے کہ کل کو ہاں. جو آپ ٹیوشنز لگوائیں گے اور اتنے زیادہ اس میں پیسے آپ لگائیں گے اور ٹائم اور انرجی, آپ بچے کو کیونکہ بیس مضبوط کر رہے ہیں اور بیس ایکیڈیمک بھی مضبوط کر رہے ہیں اور پرسنالٹی میں بھی اس کی وہ اسٹرینتھ آ رہی ہے ذرا, تو اس کا بڑا امپیکٹ آپ کے اوور آل اس کی پرسنالٹی پہ آتا ہے, آپ کی اس کے گروتھ پہ بھی آتا ہے. تھینک یو سو مچ عائشہ صاحبہ, ساتھ موجود تھیں. آلویز گریٹ ٹو ہیو یو. اور بڑا یہ زبردست کام ہے جو کہ آپ کر رہے ہیں کہ ڈفرینٹ ٹیکنیک کے تھرو بچوں کو پڑھایا جا رہا ہے. اٹس جاپنیز ٹیکنیک کومان جس پر آج ہم بات کر رہے تھے. ہم ایک بریک کی طرف بڑھیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. پاکستانی کھانے زبان پہ لگے تو چھوٹتے نہیں ہیں, اور اگر کپڑوں پہ لگے تو وہ قورمے کو آؤٹ آف سائٹ کر دے گا. کڑھائی سے بھی فائٹ کر لے گا. کون؟ برائٹ, کیونکہ نئے برائٹ کا بیسٹ ایور فارمولا گہرائی سے داغ نکالے. آپ کے ریسٹورنٹ کا مینو آپ کی یونیفارم میں بھی نظر آتا ہے, اسی لیے تو یہ کام برائٹ اور آپ کو دیا جاتا ہے. 7 کروڑ سے بھی بڑی ہے یو فون اور ٹیلینور کی کالنگ فیملی. تو اب یو فون سے ٹیلینور اور ٹیلینور سے یو فون پہ ہوں گی لاتعداد کالز کسی بھی پیکج پہ. With you phone and Telenor, call more than ever before. अंकल एक कुरकुरे. कुरकुरे ही क्यों? ऐवें तो नहीं ना फिर. Crazy for कुरकुरे. गोलगप्पे वाला आया गोलगप्पे लाया, गली गली गाता फिरे हंसता हंसाता फिरे आया रे देखो जी आया रे. तुम्हें बेटों की तरह पाला है और घोड़े की लगाम पकड़ कर तुम्हें रुखसत करूंगा. तांगा चला दो कहीं वक्त न ठहर जाए. किसने पहनाए हैं ये झुमके, कहाँ से आए हैं ये झुमके, तुम्हारे खुले बालों में क्यों अटके हुए हैं ये झुमके. ना डक डक रख जवानी नू ना डक डक, ओ ना डक डक रख जवानी नू छड़ खुली कसमा खानी नू ना डक डक. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. کمانا ہے, یہ وہ ٹاپک ہے جس میں بہت زیادہ بات ہو رہی ہوتی ہے, ڈسکشنز ہو رہی ہوتی ہیں. تو کمانا ہے. ہاں اٹس گڈ, آئی مین اٹس میں کمانا چاہتی ہوں. سب کمانا چاہتے ہیں مزید. ہاں آف کورس, کچھ مزید اور کچھ اس کو سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں. جب آپ ہم کیوں ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ ملٹیپل سورس آف انکم امپورٹنٹ ہے سروائیول کے لیے بھی اینڈ آپ کی کوالٹی آف لائف کو بہتر کرنے کے لیے, اسپیشلی جب اتنے ایونیوز آپ کے پاس ہیں, اتنی اپرچونیٹیز ہوں اور آپ ان کو اویل نہ کر رہے ہوں, تو یہ پھر مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ اپنے ساتھ زیادتی کریں. یہ بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے کہ پہلے ہوتا تھا نا کہ یہ رائے ہوتی تھی کیسے سیکھیں, کوئی سکھانے والا نہیں ہے, اچھا میں کیا کروں, مجھے سمجھ نہیں آ رہا. اب تو آپ کے سامنے بہت سی اپرچونیٹیز بھی ہوتی ہیں, اگر پھر بھی آپ نہ سیکھیں پھر بھی نہ کریں تو پھر گلا کس سے آپ کرتے ہیں. یہ آج بنیادی بات ہم کریں گے. پلس یہ کہ جو ایک بات ہوتی ہے نا جی, ہم ڈالر میں کمانا چاہتے ہیں, یہ بھی ظاہر ایک سائنس ہے نا آج کل, ڈالر میں کمانا ہے. سو اس کے لیے کون کون سے ایونیوز ہوتے ہیں. پلس اب تو بہت سے ایسے بز ورڈز ہمارے سامنے, ڈیجیٹل مارکیٹنگ, ایفیلیٹ مارکیٹنگ, ڈراپ شپنگ, ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں بہت سے گین اور اسکلز آپ سیکھ رہے ہوتے ہیں. دین کال سینٹرز, یعنی بی پی او کال سینٹرز, وہ کیسا بزنس ماڈل ہے, آپ کیسے وہ سیٹ اپ کر سکتے ہیں, کیسے اپنی ٹیم رکھ سکتے ہیں اور کیسے آپ اس سے پھر کما سکتے ہیں اور کیسے اس کو انڈرسٹینڈنگ آپ حاصل کر سکتے ہیں. سو آج اس موضوع پہ بات کریں گے. بہت زبردست شخصیت ہمیں جوائن کیا, اس سے پہلے بھی ہمارے پروگرام میں آ چکے ہیں, تب بھی ہم نے ان سے جو بات کی تھی وہ موسٹلی اسی پہ کی تھی کہ کیسے آپ سیکھ کر ڈیجیٹل اسکلس اپنے آپ کو کھڑا کر سکتے ہیں, اور جس طرح سے اپنے بزنس ماڈل پہ آپ کام کرتے ہیں. تو آج بھی مور اور لیس ہم نے بات اس لیے بھی یہ کرنی ہے چونکہ ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ
ٹھیک ہے ویسے اسکول کی بریکس آنے والی ہیں سمر بریکس بٹ ادروائز بھی اگر اس میں بھی سیکھنا چاہتے ہیں ایٹ دس ینگ ایج تو وائی ناٹ. اور پلس اگر آپ کوئی جاب کر رہے ہیں آپ کو لگتا ہے کہ یہ جاب تو چلی جائے گی پھر میں کیا کروں گا, جیسے فار ایگزامپل میڈیا سے متعلق آج کل بہت زیادہ بات ہونا شروع ہو گیا کہ بہت سے اداروں کو لے کر ابھی دوبارہ بات ہو رہی ہے. ہاں آج کل بہت زیادہ بات ہو رہی ہے. جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے موجود ہیں ٹیک ایکسپرٹ ہیں, انٹرپرینور ہیں حسن نثار صاحب. السلام علیکم حسن صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. حسن بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. یہ آج سے 2 سال پہلے جو ہم کہتے تھے کہ 2 سال کے بعد یہ فیلڈ جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی, ضرورت نہیں پڑے گی, جیسا ہماری فیلڈ بھی اس کے اندر ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ادارے ہیں گرافک ڈیزائننگ کی بات کریں. ہاں سو کیا واقعی امپیکٹ آیا ہے؟ Of course, I mean it has started to happen, but I think I mean اس کا بہت زیادہ تعلق جو ہے وہ اس چیز کے ساتھ ہے کہ جو اب جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی آ رہی ہے اسپیشلی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, the people who really know how to use them, they have a better chance of survival. But the people who are not going to, adopt it, ان کے لیے پرابلم ہے of course, for sure. حسن جو اے آئی کی ہم بات کرتے ہیں موسٹلی جو ہمارے آس پاس ہمیں یوزز نظر آتے ہیں انکلوڈنگ مائی سیلف کہ پرامپٹ دینا اور ایک کپڑے پسند نہیں آئے اپنے تو ہم نے جی پرامپٹ دیا اور کپڑے چینج کرا لیے اپنے, یا فور دیٹ میٹر جی انسٹاگرام کی گروتھ سے متعلق بات کری جی میری یہ ریل کیوں نہیں ریچ اس کی آ رہی تو میں کیا کروں, واٹس اے گڈ ٹائم ٹو اپلوڈ. ہم اس طرح کی چیزیں پوچھ رہے ہیں بٹ فار شیور اس کا بہت زیادہ یوز ہے اے آئی کا جو کہ ہمیں نہیں پتا. سو پلیز ایلیبریٹ کیجیے گا اس کو. I tell you what, I mean جو پہلا حصہ جو آپ نے پوچھا اور دوسرا حصہ جو آپ نے پوچھا, میں ایگزامپل دیتا ہوں اس وقت کال سینٹر کی. آج سے تقریباً 3 سال پہلے تک ایوریج کال سینٹر جو ہے وہ تقریباً 100 سیٹس یا 100 لوگوں کا انفرا لے کے بیٹھا ہوتا ہے. صحیح. اور اب اگر آپ کال سینٹرز کو دیکھتے ہیں تو وہاں پہ 15 یا 20 لوگوں کے ساتھ وہی 150 یا 200 لوگوں کا کام ہو رہا ہے. بیک اینڈ پہ کیا ہے, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے, اے آئی ہے, پارٹس ہے. تو یقیناً آئی مین جابس تو وہ جو ریپیٹیو ٹاسک ہیں وہ 100% افیکٹ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور جس طرح کی گرافک ڈیزائن کی آپ نے بات کی, a lot of other stuff which are out there and there are some AIs that are available جو کہ اس وقت اسکریننگ بھی کر رہی ہیں لوگوں کی. Now talking about AI, تو this is the first time کہ ایک عام انسان کے کنٹرول میں دنیا کی موسٹ پاورفل ٹیکنالوجی ہے. لیکن اگین any tool at the end of the day if that is in the hand of somebody who is not equipped, so eventually they cannot use it. So prompting is extremely important. To give you one example, so if I'm going to go ahead and ask GPT or Claude or maybe Grok or DeepSeek, میں اس کو بولتا ہوں کہ یار, اور نارملی پاکستانی جو ہیں وہ یہی سوال پوچھ رہے ہیں کہ میں نے کھرب پتی کیسے بننا ہے. جی جی بالکل. So I mean this is one part. So the answer to that of course is going to be not, we have to understand how AI works. So there is a technique which is called RLHF, and that is for human behavior training ہوتی ہے. Basically you train the AI at the end of the day. But again we have to understand کہ ٹیکنالوجی جو اے آئی کی ہے اس میں ڈیٹا فیڈ ہے آلریڈی اینڈ بلینز آف ٹوکنس ہیں وہاں پہ انفارمیشن کے. سو اسی پرامپٹ کو اگر آپ اس طرح سے پوچھتے ہیں, اوکے دیز آر دا فیو انٹرسٹس دیٹ آئی ہیو, میں میڈیا پرسن ہوں یا میں کال سینٹر کرتا ہوں, اور اس میں اس وقت یہ کرو کہ تم بینگ دا بیسٹ بزنس کنسلٹنٹ اینڈ ایڈوائزر اس میری ڈومین میں جو کہ لیٹس سے فار ایگزامپل کال سینٹر ہے یا میڈیا ہے, اس کنسلٹنسی کی فیز میں آ کے مجھے پروجیکشنز دو اس انداز میں کہ میں اپنے آپ کو پوائنٹ اے سے پوائنٹ بی تک لے کے جا سکوں. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم کوئی اس کے اندر ایسی بات نہیں کرنی ہے جو کہ پریکٹیکل نہ ہو, جو کہ ریئل نہ ہو, اینڈ بیکڈ بائی ڈیٹا ہو. اب پرامپٹ کیا ہو گیا, اس کو پرامپٹ انجینئرنگ بولتی ہیں. یہ کمپلیٹلی یعنی کہ آپ نے ایکسپلین کر دیا اسے کہ ہاؤ اٹ از سپوز ٹو بی. ناؤ دی آنسر یو گونا گیٹ, the more you're going to conversate, the better the information you're going to get out of it. So this is the role of AI. The major problem right now is that people are not equipped, and this is what we teach people, how to use AI at this point of time. So it's not going to kill the jobs, but certainly it will take over those people جو کہ ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ نہیں کریں گے. یہ بڑا ضروری ہے. آپ جو سکھاتے ہیں اس کا ماڈل کیا ہوتا ہے؟ از اٹ ریکارڈڈ لیکچرز ہوتے ہیں, فزیکل کلاسز ہوتی ہیں, بیچ لیتے ہیں, کس طرح سے سکھاتے ہیں, کس کورس کو آپ دے رہے ہیں؟ اچھا, اسی کے ساتھ میں اعلان بھی کر دوں, ہم لوگ نا ابھی اس وقت بالکل 100% فری 800 لوگوں کو کال سینٹر کے لیے ٹرین کر رہے ہیں, لیڈنگ ٹورڈز گارنٹیڈ جاب. So that is going to be 100% free of cost training. Great. And how we teach them, of course, and that's going to happen in Lahore as well as that's going to happen in Rawalpindi and Islamabad. So it's online, it's on-site, it's remote. So in every medium, we go ahead and actually train and teach people. اور کتنے عرصے کا ہوتا ہے, ڈیوریشن کیا ہوتا ہے اس کا کورس؟ Depending upon, if it is AI and automation advanced, so probably, it takes close to 3 months. ٹھیک ہے. And if it is digital marketing basics, so it takes, 30 days. ہم میں اور باقی جو تھوڑا ڈفرینس ہے وہ یہ ہے کہ وی میک شیور دیٹ دا پیپل ہو کمس ٹو اس اینڈ گیٹس ٹرینڈ بائی اس, وی گیو دیم پریکٹیکل ایکسپیرینس ان دا ریئل انوائرمنٹ. ٹھیک ہے. بیکاز
ہم پہلے بزنس ہیں بعد میں انسٹیٹیوٹ بنے ہیں. So because of that, I mean, our people, you know, our students who are studying with us, usually what happens is before the completion of their diploma, وہ کہیں نہ کہیں اپنی اسکل سے ارن کرنا شروع کر دیتے ہیں. Okay, that's wonderful. Yes, that's right. تھوڑا سا اگر اس پہ ہم یوں رکھیں کہ دیکھیں ڈفرینٹ کورسز ہیں نا, اور وہ بچہ جو اس وقت میں سن رہا ہے, وہ پیرنٹس جو کہ چاہتے ہیں کہ اس کا بچہ ارن کرے, ابھی اس نے ڈگری کر لی ہے یا کر رہا ہے, چاہتا ہے کہ ڈگری کے ساتھ ساتھ ارن کرے. یہ جو کورسز ان کی آپ بات کر رہے ہیں, کوئی 3 months کا ہے, کوئی مور لیس اتنے منتھس کے وہ کورسز ہوتے ہیں جو کہ آن سائٹ بھی ہیں اور آن لائن بھی ہیں. آج اگر کسی نے آپ کو جوائن کیا, انرول ہوا ہے آپ کے کسی کورس کے ساتھ, تو ایوریج بتائیے گا 2-3 مہینے بعد اس کا اسکل سیٹ کتنا اپ گریڈ ہو جائے گا, وہ کتنا ارن کر رہا ہوگا ایوریج؟ Okay, so our flagship program is Entrepreneur یا Digipreneur program. And اس program یہ 60 days کا program ہے. ٹھیک ہے. Normally what happens is that in a matter of 60 days جو student enroll ہوتا ہے وہ practically business initiate کر کے earning start کر دیتا ہے. So when we talk about business, of course, you know, it depends upon how better the business is doing. اب اگر ہم بات کرتے ہیں ایوریج پے اسکیل کی, so for example ہم اگر ویڈیو ایڈیٹنگ کی بات کرتے ہیں تو اس اسکل کی اگر آپ کے پاس مینٹورشپ اینڈ ایکسپیرینس اینڈ ایکسپوجر نہیں ہے تو 35,000-37,000 روپے سے یہ اسکل سٹارٹ ہوتی ہے مارکیٹ کے اندر. بالکل ایسے. لیکن یہی اسکل جب ایکسپوجر اینڈ ٹیلنٹڈ اسکل جب ہائی اینڈ پہ جاتی ہے تو آئی تھنک شاید 5 ملین 6 ملین کا لاری بتا کا کانٹریکٹ ہے مارول کے ساتھ. اٹس the same skill, you know, at the end of the day. So when we talk about video editing, but advanced level at the end of the day. So I think in Pakistan right now it's probably 37,000 and goes up to, you know, millions of dollars. Depends. Yes. کہ آپ سب اسکل سیٹ کتنا آپ کتنے ینگسٹرز ابھی انرول ہو رہے ہیں ہمارے پاس؟ یہ دیکھیے تقریباً 80,000 کے قریب پچھلے مہینے last month we have had these many applicants. MashaAllah. Those were for the free courses. And then we have paid courses, so we have learned that there are a lot of people who want to get it done because we don't have that kind of, so یہ سارا کچھ ہم اپنی جیب سے اپنی پاکٹ سے گئے. So and then we started, you know, in the parallel the paid courses as well. So unpaid courses, free courses جو ہیں it takes about 5 to 6 months because classes کم ہیں, لوگ بہت زیادہ ہیں. And paid courses usually happens in a month and second month جو ہے earning start کر دیتے ہیں. And no refusal policy ہے آپ لوگوں کی بھی کہ جو آتا ہے آپ سب کو accommodate, because 80,000 is a big number. Oh yeah, and it keeps on growing. So every day we get about, you know, close to 1,000 applications. جو کہ ڈفرینٹ کورسز کے لیے ہوتے ہیں. ڈفرینٹ کورسز کے لیے. That's how. زیادہ رجحان کس طرف ہے, یا کہ وہ ڈپینڈ کرتا ہے اس کے ایپٹیٹیوڈ پہ بھی, اور کیا آپ لوگ اس سے کوئی انٹرویو کرتے ہیں, پوچھتے ہیں کہ تاکہ آپ کو بہتر طور پہ اندازہ ہو سکے کہ اس سے کس طرف جانا چاہیے, بیکاز سم ٹائمز ہمیں پتہ ہی نہیں کہ کس طرف جانا چاہیے. وی وانٹ ٹو ارن, وی وانٹ ٹو ورک, وی وانٹ ٹو انویسٹ آر ٹائم, بٹ وی ڈونٹ نو ویئر ٹو انویسٹ ایکچولی. First thing first, I mean, I'm a true believer because I look at myself, you know, I was nothing, I had nothing and none whatsoever. I believe if I can do it, anyone can do it. So we don't certainly, you know, categorize people based on their background. ٹھیک ہے. And وہ ایک محاورہ ہے میرے حوالے سے تھوڑا سا مشہور بھی ہے ہماری انڈسٹری میں, کہ تو انسان کا سانس چل رہا ہے, نیت ہے, یہ 2 چیزیں ہونا ضروری ہے. 2 چیزیں باقی ہم کرا لیں گے. That's very true. So that's how it goes. یہ بہت درست بات آپ نے کی ہے, جب نیت ہوتی ہے تو پھر خاصا کام ہوتا ہے, سانس تو ضروری ہے. اچھا, ویسے ٹیک کی فیلڈ میں اگر آگے جانا چاہتے ہیں اور ابھی اسٹوڈنٹس جو ہیں انرول ہونا چاہتے ہیں, ڈگریز چوز کرنا چاہ رہے ہیں, ان کو کس طریقے سے وہ اسیس کر سکتے ہیں اپنے آپ کو کہ یہ فیلڈ ان کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ بعض اوقات ہوتا ہے نا, آپ نے ڈگری میں انرول ہو گئے اینڈ دین ڈگری آدھی گزر جاتی ہے, پھر ریئلائز ہوتا ہے کہ نہیں, یہ ڈگری شاید ہمارے لیے نہیں تھی. سو ٹیک کے حوالے سے کیا کوالٹیز ہیں جو کہ اپنے اندر اسیس کر سکتے ہیں اینڈ دین اس فیلڈ میں جمپ ان کریں؟ I think at this point of time, coding is extremely important for some reason. But coding is going to go obsolete in a very, you know, short period of time. اگلے 5 سے 10 سال پاکستان کے اندر anyone who is in the tech space and doing coding and learning coding, that is very important. کیونکہ اس کے بعد ویسے ہی یہ لینگویج جو ہے چینج ہو جانی ہے, عام انگریزی اور اردو بن جانی ہے کوڈنگ کی لینگویج. This is where it is heading right now. If you see, you know, the bigger companies right now in the world, they are laying off the programmers. The reason because they have the technology, we don't have the technology. پاکستان اس معاملے میں یا اس زون میں اس وقت آئیڈیل اسٹیٹ میں ہے. میں نے خود 22 سال کے بعد یہ شفٹ لے کے آیا ہوں میں کہ ٹیکنالوجی ڈریون, اے آئی ڈریون, ڈیجیٹل مارکیٹنگ ڈریون, بیکاز یہ جو ہمارا ساؤتھ ایسٹ ایشیا کا لینڈسکیپ ہے, اسپیشلی پاکستان, بنگلہ دیش اینڈ نیپال, یہ وہ ملک ہیں کہ جہاں پہ ابھی گروتھ اور اسکوپ بہت زیادہ ہے. اینڈ پرابلی ان نیکسٹ 3 to 5 ایئرس جس نے بھی ان ڈومینس کے اندر اپنا فٹ پرنٹ یا اپنی جو ہے وہ گراؤنڈنگ اسٹرانگ کر لی ہے,
اس نے اگلے 10 12 15 سال شاید فیس بک بننا ہے, شاید میٹا بننا ہے, شاید گوگل بننا ہے and all in regions کا, because ابھی کوئی بھی نہیں ہے جو کہ ایگزسٹ کرتا ہے ان اسپیسیز کے اندر. سو آئی وڈ سے کوڈنگ ایٹ دس پوائنٹ آف ٹائم, اور اگر وہ نہیں ہے تو پھر آف کورس وی نو پاکستان میں دوسری کون سی فیلڈ ہے جس کے اندر انسان کا فیوچر بہتر ہوتا ہے. سو کمنگ ٹو دا بی پی او تھنگ دیٹ کال سینٹر, کیونکہ کئی سالوں سے ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان اسپیشلی اس خطے میں, پاکستان, بنگلہ دیش, باقی جو ممالک وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کال سینٹرز کا بڑا ایک رجحان رہا ہے, امریکہ کے حوالے سے بھی, یورپ کی مارکیٹ کے حوالے سے بھی, کہ یہاں پہ کال سینٹر اسٹیبلش کرنا ذرا مناسب ہے, یہاں کی ورک فورس کو مینیج کرنا آسان ہے, وہاں پہ اب سیٹ اپس ہوں گے تو مہنگے ہوں گے. ایٹ دا سیم ٹائم کچھ ایسے معاملات رہے کہ جس نے اس انڈسٹری کو دھچکا بھی پہنچایا, اف آئی ایم سیئنگ اٹ رائٹ, بیکاز ایگزیکٹ اسکینڈل ہمارے سامنے آیا, اس نے بہت دھچکا پہنچایا اس انڈسٹری کو. دی ادر ڈے آئی واز واچنگ اے نیوز کہ جی کال سینٹر پر چھاپا, کوئی انلیگل کال سینٹر تھا. اب ظاہر دیکھیں جب ایسے انلیگل کال سینٹرز اور ایسے انلیگل کام ہو رہے ہوتے تو وہ اس پوری انڈسٹری پہ ایک دھبا بن جاتے ہیں. سو ایک تو اسے ایکسپلین کریں کہ ہاؤ یو میک شیور کہ یہ جو انڈسٹری ہے اس پہ یہ ایسی چیزیں نہ رہیں, پلس یہ انڈسٹری کیسی ہے, کوئی اس میں آنا چاہتا ہے, سیٹ اپ بنانا چاہتا ہے, اس کو ایز اے بزنس ماڈل کے طور پہ لینا چاہتا ہے تو کیسا کر سکتا ہے وہ؟ I think this is a very important question. There are very few Pakistanis who have represented BPO یا کال سینٹر کو جنہوں نے ریپرزینٹ کیا ہے نیشنل ٹی وی پاکستان اینڈ امریکہ کے اوپر اینڈ میڈیا کے اوپر. I'm one of those, alhamdulillah. I think there are bad actors everywhere. And اس ڈومین کے اندر لیک آف نالج اینڈ لیک آف آئی وڈ سے ایڈمنسٹریٹو سیٹ اپ جو ہے وہ ہونے کی وجہ سے people don't even know that what they are doing if that is right and wrong. So unknowingly what they do is they start earning from the bad means, and eventually ہوتا کیا ہے کہ جب چھاپا پڑتا ہے, آڈٹ ہوتا ہے, تو پتہ چلتا ہے کہ ہم غلط کام کر رہے تھے, یا پھر اتنا آگے نکل جاتے ہیں کہ واپسی کا رستہ ہی نہیں رہتا. سو the solution for that, like me myself, I've been میں ایک پراپر چینل سے اس بی پی او اور کال سینٹر کی اسپیس پہ ساری زندگی گزاری ہے. اللہ کا شکر ہے ہم لوگوں نے NASCAR اسپانسر کیے ہیں US کے اندر previous year, which is a very big platform, and represented Pakistan and received medal out there as well. The only reason for that is the education that we get from childhood کہ یار وہ کیا کہتے ہیں ایمانداری سے اپنا کام کریں at the end of the day and learn as much as possible. So the scope is pretty high, of course. اور اس کے لیے ظاہر ہے پھر آپ سکھاتے ہیں. Yes, we do. اور ابھی جو ہم لوگوں نے 800 لوگوں کا جو اس وقت انیشیٹو اسٹارٹ کیا ہے, یہ بچے جو کہ انرول ہوں گے ان کی ہم نے 140 آورس کریڈٹ آورس کا جو ہے کورس ڈیزائن کیا ہے, جس میں ہم ان لوگوں کو فری آف کاسٹ سکھائیں گے پورا 1 مہینہ کال سینٹر کے اندر. کیونکہ اب پرابلم یہ ہے کال سینٹر میں ایک بہت بڑا شفٹ آ چکا ہوا ہے. وہ شفٹ یہ ہے کہ پہلے کوئی بھی شخص کال سینٹر میں پارٹیسپیٹ کر سکتا تھا, لیکن اب وہ کوئی جو ہے وہ AI نے ریپلیس کر دیا. ناؤ ہائی اینڈ اسکل ریکوائرڈ ہے. سو ارلیئر یہ ہوتا تھا کہ ایک اسکرپٹ اینڈ پیپر پڑھ کے ایک بندہ جو ہے کال سینٹر کا حصہ پچ کر لیتا تھا. یس, بٹ ناؤ اٹ از اے ہائی اینڈ اسکل دیٹ از ریکوائرڈ. اس کے لیے کلچر, اس کے لیے انالوجیز, اس کے لیے سیلز, all of that is required. So we're going to equip them. تو پہلے جو 40,000 والی نوکری تھی, اب یہ لوگ جو ٹرین ہو کے نکلیں گے یہ 1.5 لاکھ 2 لاکھ کے اوپر رائٹ اوے, یعنی کہ اسٹارٹنگ یہاں سے. yes, that's how it's going to be. اور یہ اچھی بات ہے کہ جب ایک رائٹ ڈائریکشن مل جاتی ہے ان کو, ایک درست طور پہ پلیٹ فارم کے تھرو وہ سیکھتے ہیں تو درست سمت میں جاتے بھی ہیں. اور یہ بھی اچھی بات ہے کہ پہلے دن سے پتہ ہوتا ہے کہ اچھا یہ صحیح راستہ ہے, یہ لیگل ہے, یا یہ کال سینٹر یا جو آپ جس بھی ملک میں آپ ڈائل کر رہے ہیں, جو بھی آپ کا ایک پروجیکٹ ہے وہ درست ہے. اچھا, کتنا کنسسٹنٹ رہتے ہیں آپ لوگوں کے پاس لوگ؟ بیکاز کال سینٹرز کے حوالے سے اکثر یہ بھی ہوتا ہے نا کہ 3 مہینے کی چھٹیاں ہیں, چلو کال سینٹر جوائن کر لیا, اسٹوڈنٹس کے پرسپیکٹیو سے بات کی, کچھ ارن کر لیں گے, اس کے بعد چلے جب تک کوئی نوکری نہیں لگتی تو فی الحال کال سینٹر جوائن کر لیں کیونکہ وہاں آسانی سے نوکری مل جاتی ہے. یہ ہم نے اوور آل ایک رجحان دیکھا ہے. کیا اب بھی ایسا ہی ہے یا لوگ سالوں آپ کا سلسلہ اس کو ایز اے فیلڈ, پراپر فیلڈ لانگ ٹرم کے لحاظ سے دیکھنا شروع ہو گئے؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. دیکھیں, اٹ آل اسٹارٹس فرام اسکریننگ آف پیپل. وین پیپل ریچ آؤٹ ٹو یو, دا پرابلم از پیسے کی دھوڑ اتنی زیادہ ہے. وین انٹریڈ, دیکھیں ایک شخص جو کہ جس نے تجربہ حاصل نہیں کیا اور اس نے کال سینٹر, پیپل انڈرسٹینڈ. میں آپ کو لٹرلی بتاؤں, میرے پاس لوگ بوریاں لے کے آتے ہیں پیسوں کی, کال سینٹر کھولنا ہے. ان کو سمجھانا ذرا مشکل ہو جاتا ہے کہ بھائی یہ پیسے سے چلنے والا کام نہیں ہے صرف, اٹس ناٹ اباؤٹ انفراسٹرکچر اینڈ آل. سو واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے از کہ جب اس طرح کے مائنڈ سیٹ سے کال سینٹر کھلتا ہے تو یا بی پی او کھلتا ہے تو وہ میسو ریکروٹمنٹ کرتے ہیں. آئی تھنک آئی پرابلی ہولڈ اے ریکارڈ ان دس ریگارڈس کہ فور گڈ 3 years دیر واز زیرو چرن. ایک شخص بھی جو ہے وہ میری ٹیم یا میرے بزنس کو چھوڑ کے نہیں گیا. کال سینٹر میں اٹ از ویری ریئر ٹو فائنڈ دس تھنگ. And why does that happen? The reason for that is because I always ask 3 questions, in the interview when I interview people.
What is it that makes you happy? What is it that makes you sad? And what is it that you want to acquire, or what is it that you want to become in your life? And then you just don't ask those questions ना. ये मैं कॉल सेंटर वालों को बता रहा हूँ कि यार इंटरव्यू लेते वक्त थोड़ा इस चीज़ को देख लें. ये 3 सवाल के अंदर ना, अगर आप NFIC के में जो वो अक्वायर करना चाह रहा है, जो डिज़ायर है उसकी, या जो बनना चाह रहा है, अगर मेरी ऑर्गेनाइजेशन, मेरा बिजनेस अगर उसको वो नहीं हेल्प कर सकता, आई डोंट हायर दोज पीपल. एंड आई टेल देम अप फ्रंट. But I tell them at the same time, if you're going to give me, and this is alhamdulillah, I take pride in that. And I tell them, if you give me 2 years, I promise you, at least आप उस direction पे चल पड़ोगे जो आप accomplish करना चाह रहे हो ज़िंदगी में. So you are right, there is a problem. The issue is that the people, they do not invest on recruitment, they do not invest on career counseling. वो बंदों को मशीनें समझा हुआ है. तो फिर मशीन, तो फिर जब मशीन की तरह बिहेव करती है, तो फिर कॉल सेंटर वाले कहते हैं कि हाँ जी बंदे ठीक नहीं है, और बंदे कहते हैं कॉल सेंटर ठीक नहीं है. That's the problem. क्योंकि वो मैकेनिज्म ही शुरू में ठीक नहीं उन्होंने yes, किया. Yes, that's where the problem is. अच्छा, एक और ख़वातीन के पर्सपेक्टिव से भी एक है कि आज तक जो है मैं अपनी सोसाइटी में क्योंकि देख रही होती हूँ, जिस तरह बहुत सारी फील्ड्स को लेके है, चले मीडिया में भी पहले था, मीडिया में एक चीज़ ख़त्म हो गई है, बट फीमेल के लिहाज से कॉल सेंटर में लड़कियाँ जॉब ना करें, लड़कियाँ कॉल सेंटर में स्पेशली रात की अगर ड्यूटी है तो वो मत दें. चलें वो सेफ्टी कंसर्न, वो सारी चीज़ें अपनी जगह पे होती हैं, बट स्टिल आज भी हमने एक स्टिग्मा एक बनाया हुआ है, और हम उस तरह से इस फील्ड को नहीं देख रहे होते लड़कियों के पर्सपेक्टिव से. लड़कियाँ कितना आ रही हैं इस फील्ड में, कितना एक्सेल कर रही हैं, एंड स्पेशली इस वक्त पेरेंट्स देख रहे हैं या लड़कियाँ खुद अगर देख रही हैं, उनको आप ज़रूर ये बताएं कि वो इनकरेज हों कि वो इस फील्ड में आ सकती हैं, क्योंकि जो फील्ड मर्दों के लिए, वो फील्ड ख़वातीन के लिए भी उतनी है. अगर आपके अंदर टैलेंट है, स्किल है, और कोई भी फील्ड अच्छी बुरी नहीं होती है, वहाँ का माहौल या लोग जो हैं, आपका अपना कैरेक्टर, वो मैटर करता है ओवरऑल. I think it's a very important question that you've asked, and 2 इसके जवाब हैं. पहला जवाब ऑफ कोर्स वो नहीं है जो आप सुनना चाहती हैं. मैं कहूँगा कॉल सेंटर मत ज्वाइन करें लड़कियाँ. एंड क्यों ज्वाइन ना करें लड़कियाँ कॉल सेंटर? बिकॉज मसला ये है कि जब हमारे करियर की बारी आती है, वैसे हमने छोटे छोटे मसले, मेकअप और लिपस्टिक लेनी है लड़कियों ने, तो वो 50 रील्स देखती हैं, 50 जगहों पे रिसर्च करती हैं मेरी स्किन के ऊपर क्या सूट करेगा और क्या नहीं. जब करियर की बारी आती है तो वो ये रिसर्च क्यों नहीं करती अबाउट द ऑर्गेनाइजेशंस वेयर दे बिकमिंग पार्ट ऑफ. फर्स्ट थिंग. सेकेंड, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इज वो ये उन ख़वातीन के लिए है जो कि सिर्फ जॉब के लिए बाहर मार्केट में निकल रही हैं without doing any research. Some of the organization like ours, which is Leaders BPO, हमारे पास ये रूल है, मैं कहता हूँ मेरी माँ बहन बेटी यहाँ पे आके काम कर, and literally they work there, वो वहाँ पे काम करती हैं. अगर उनके लिए सेफ नहीं है जगह, तो ये किसी और के लिए भी नहीं है. जब तक मैं कंफर्टेबल फील नहीं कर रहा कि मेरी माँ बहन बेटी यहाँ पे काम कर रही है, तो तब तक मैं कोई लड़की भी हायर नहीं करूँगा यहाँ पे. दिस इज़ अ स्टैंडर्ड इन ऑल ऑफ आवर ब्रांचेस. And same is the case in a very few organization. And I would tell you, there is a problem. ख़वातीन के लिए और बच्चों सब के लिए मैं बोल रहा हूँ, लड़के या लड़कियाँ, BPO या किसी भी कंपनी के अंदर, जब हमने छोटी छोटी चीज़ें, मोबाइल ख़रीदना है तो इतनी रिसर्च कर रहे हैं, हमने क्या नाम है, गाड़ी ख़रीदनी है तो इतनी रिसर्च कर रहे हैं, मेकअप ख़रीदना है तो इतनी रिसर्च कर रहे हैं. नौकरी की बारी आती है तो उन मतलब 2 मिनट ना इंटरनेट पे गुजार रहे हैं, और मशवरा अगर ले भी रहे हैं तो किन से ले रहे हैं? जिन्होंने ना कभी उस फील्ड को देखा है और ना कभी उस फील्ड को एक्सपीरियंस किया है. इफ़ यू टॉक अबाउट अ फ्यू ऑर्गेनाइजेशन, हमारे पास बेहतरीन एग्जांपल्स हैं जहाँ पे ख़वातीन ने बहुत आला अंदाज में प्रोग्रेस किया है. लाइक फ्यू ऑफ द टेलीकॉम्स वी आर टॉकिंग अबाउट कॉल सेंटर के अंदर, दे आर डूइंग प्रीटी वेल विदाउट, टू आंसर यू पहले वाला हिस्सा, विदाउट रिसर्च ज्वाइनिंग नॉट ओनली कॉल सेंटर बट स्पेशली कॉल सेंटर. अगर रिसर्च के बगैर आप ज्वाइन कर रहे हैं तो लड़कियों के लिए सेफ नहीं है. रिसर्च करके ज्वाइन कर रहे हैं तो लड़की, वो तो पर किसी के लिए भी सेफ नहीं है. हाँ ना, वो लड़कियां हो लड़के हो, हम स्पेसिफिक तो वो तो आप किसी भी फील्ड में जा रहे हैं और अगर आपकी प्रॉपर आपने अपना होमवर्क नहीं किया हुआ तो ऑब्वियसली वो इंटरव्यूअर सामने समझ जाएगा कि सेंसिटिव है ना. असल में लड़कियों का मसला सेंसिटिव है ना थोड़ा ज़्यादा. लड़कियों के लिए बिल्कुल, लड़के तो चले फिर आई मीन दिस इज़ द रियलिटी ऑफ द वर्ल्ड एंड स्पेशली इन पाकिस्तान इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. ऑल्दो हमारा कल्चर जो है वो इस चीज़ को प्रमोट करता है कि ख़वातीन की इज़्ज़त और एहतराम जो है वो टॉप प्रायोरिटी है. बट इन ऑर्डर टू कीप देमसेल्व्स इन दैट पोजीशन वेयर दे फील कंफर्टेबल, बिकॉज खातून को सिर्फ अपनी परफॉर्मेंस पे ध्यान नहीं रखना, अपनी उसके अपनी क्या कहते हैं उसे, I mean, she really have to take care of herself as well as she has to take care of her performance. She always have to have an extra mile actually. Yes, that's right. So for that it is important. ख़वातीन के लिए 10 गुना ज़्यादा ज़रूरी है compared to men कि they should do their research. कंपनी देखें,
یہ چیک کریں کہ وہ کمپنی کی پروفائل ہسٹری کیا ہے. وہاں پہ آف کورس دے کی ناٹ گو ٹو دا پیپل جنہوں نے وہاں پہ کام کیا ہوا ہے, لیکن سوشل میڈیا پڑتا ہے. آف کورس دیٹس رائٹ. حسن صاحب چونکہ دیکھیں آپ کے ساتھ بھی ہماری آج سے دوسری بار نشست ہو رہی ہے, اس سے پہلے بھی کئی ایسے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ اسکلس پہ کام بھی کر رہے ہوتے ہیں, ایڈوکیٹ کر رہے ہوتے ہیں اس کو. جب اتنی زیادہ ایونیوز ہیں, اپرچونیٹیز ہیں, انڈرسٹینڈنگ بھی ہے, ایکسپوجر بھی ہے, بہت زیادہ اب اس پہ بات ہونا شروع کی اسکلز اینڈ دین ارننگ ایوری تھنگ, وائی اسٹل دا ایشو از ان امپلائمنٹ؟ کیوں پاکستانی آج بھی کہتے ہیں جی ان امپلائمنٹ از دا ایشو, ہم بس پاکستان چھوڑ کے چلے جائیں, ہم کہیں اور چلے جائیں گے, اور وہاں جا کے کیا کریں گے یہ بھی نہیں پتا نا, فوکس تو خیر وہاں پہ بھی نہیں ہے. اتنا کیوں ہے یہ ان امپلائمنٹ والا معاملہ؟ کیا بس ایک ذہن میں سوار کر لی ہے ہم نے اور ہم ڈھونڈ ہی نہیں رہے کہ اپرچونیٹیز کہاں ہیں؟ جہاں پہ پرابلم ہوتی ہے نا, سلوشنس کی ضرورت وہیں پہ ہوتی ہے. اینڈ آئی تھنک پاکستان میں شاید اس وقت سب سے زیادہ اپرچونیٹیز اینڈ سلوشنس کی نیڈ ہے. مسئلہ یہ ہے کہ لوگ شارٹ کٹس کی تلاش میں ہیں, اینڈ دیٹ از اے ویری بگ پرابلم. اور یہ بیسکلی بلٹ ان فرام چائلڈہڈ سائیکالوجی کا حصہ ہے کہ جب بچہ جو ہے نا بچپن سے تیار ہو رہا ہے, بڑا ہو رہا ہے, اس کو انوائرمنٹ اینڈ ماحول یہ دیا ہوا ہے کہ چاچو جو میرے باہر گئے ہوئے ہیں اسپین کے اندر نا, وہ چاچو جو ہیں نا ان کا گھر بہت بہترین ہے, جبکہ یہاں کی آپشنس کو ایکسپلور نہیں کیا جا رہا. ویری ٹرو. سو دیٹس ون آف دا پرابلم. اینڈ دا سیکنڈ از مینٹورنگ. پاکستان میں کتنی کلاسز ہیں ایسی, یا کتنے ایسے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں, یا کتنے ایسے اس وقت کورسز ہو رہے ہیں. امریکہ کی بات کرتے ہیں, وہاں پہ لوگ خوشی سے سیلف ہیلپ یا سیلف گرومنگ کے لیے اپنے سرٹیفکیٹس لیتے ہیں اور لوگ جاتے ہیں. یس, یہاں پہ دیر از نتھنگ لائک دیٹ. اینڈ دیٹس وائی آئی اسٹیپڈ اہیڈ اینڈ آئی سیڈ لیٹس جسٹ گیو دیم. ہمارے چینلس کے اوپر جو میڈیا کے چینلس ہیں, ایوری ڈے آئی گو دیئر آفٹر رننگ 7 ایکٹیو بزنسز ہیں پاکستان کے اندر. اس کے باوجود آئی ڈیسائیڈڈ دیٹ ایوری ڈے آئی ول گو لائیو آن دا سوشل میڈیا پلیٹ فارمز اینڈ آئی آنسر دیئر کوشچنس. اینڈ اتنی سکسیس سٹوریز ہیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. وین دے گیٹ دا مینٹورنگ اینڈ ڈائریکشن ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے. سادی سی بات ہے کہ پہلے اپنی ول ہونی چاہیے, سانس کے ساتھ نیت ہونی چاہیے کام کرنے کی, اور پھر اپرچونیٹیز مل جاتی ہیں, آپ ڈھونڈنی پڑتی ہیں. کوئی میسج جب دینا چاہتے ہوں, اسپیشلی اگین میں وہی سوال رکھوں گا جو کہتے ہیں کہ نہیں پتہ کیا کرنا ہے, یور میسج ٹو دیم. 2 چیزیں اگر میسج کی بات کریں, انسان زندگی میں آگے کیوں نہیں بڑھ پاتا, ان 2 چیزوں کی وجہ سے. نمبر 1 نا امیدی, اور نمبر 2 پریشانی. نا امیدی کا ریزن جو انسان کے پاس نارملی ہوتا ہے وہ بیسکلی لیک آف آپشنس ہوتا ہے, اور اس کو آپ سالو کیسے کر سکتے ہیں؟ بائی گیٹنگ انفارمیشن, بائی گیٹنگ نالج. اور پریشانی کیوں ہوتی ہے انسان کو؟ بیسکلی اس وجہ سے کہ انسان کوئی ایکشن نہیں لے رہا ہوتا. تو جب بھی آپ پریشان ہیں, گزارش آپ سے یہ ایکشن لینا شروع کر دیں, خود بخود پریشانی دور ہو جائے گی. اور نا امیدی ہے تو علم کے حصول کی طرف بڑھیں. پاکستان میں بہت مواقع ہیں, خدا کی قسم بہت مواقع ہیں, کوشش اپنی جاری رکھیں. بے شک ایسے حسن صاحب, اٹس آلویز پلیئر ٹو ہیو یو. تھینک یو سو مچ. ساتھ موجود تھے آپ ناظرین. اسی کے ساتھ آپ سے لیں گے اجازت, دوبارہ ملاقات کریں گے کل. بہت سا خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.